बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, हमारा मंडी बाउद्दीन FM 98 का लाइव स्टूडियो और मैं हूं मोहम्मद नासिर जावेद और प्रोग्राम आप सुनने जा रहे हैं गिरदोपेश। जी सामीन, मेरे पैनल में आसपेसा नहीं होगा, मेरे साथ दीगर दो जो है मेहमान ग्रामी भी होंगे, लेकिन उससे पहले आज की अपडेट। आज जुमेरात और 11 मार्च 2021 और 26 रजबुल मुरज्जब और 27 फागुन की तारीख है जी, अगर पंजाबी कैलेंडर की बात की जाए। जी सामीन, आपके और मेरे राब्ते के नंबर वही व्हाट्सएप अगर आप करना चाहें और इस पे अगर आप नाम फीडबैक या मैसेज सेंड करना चाहें 0320 775 98 98। और अगर आप फेसबुक के जरिए इस वक्त आप लाइव सुन भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। हमारा एड्रेस है www.facebook.com/हमारा-FMMBD। जी सामीन, मौज़ूआत ढेर सारे हैं, उनमें से कुछ जो मौज़ूआत पे आज हम कोशिश करेंगे बात करने की। उनमें सबसे पहले जो चेयरमैन सेनेट का इलेक्शंस कल होने जा रहा है, उससे मैं पूछूंगा अपने पैनलिस्ट से कि जी हुकूमत और पीडीएम की क्या हिकमत अमली होगी। देखा जाए तो इस वक्त अददी एतबार से पीडीएम को बरतरी हासिल है। जी कोरोना वायरस की तीसरी लहर जो इस वक्त हमारे मुल्क में भी असरअंदाज हो रही है और गुज़श्ता 24 घंटों में 33 अफराद जान से गए हैं। और हुकूमत पाकिस्तान ने इस वक्त मैरिजेस हॉल, सिनेमास, मिजाज जो खोलने का फैसला किया था उसको वापस ले लिया और इसी तरीके से तजारती मराकज़ को रात 10 बजे, तफरीह मकामात शाम 6 बजे बंद करने का फैसला किया है। जी गुजरात, गुजरांवाला और लाहौर समेत 9 शहरों में 15 मार्च से तालीमी इदारों में छुट्टियां भी कर दी गई हैं। इस पर भी आपने मैं जो पैनलिस्ट है उनसे पूछूंगा कि एहतियाती तदाबीर खास करके कारोबारी एतबार से बात की जाएगी। जी पाकिस्तान, ईरान और तुर्की का कार्गो ट्रेन जो है वो 10 साल बहाल करने का फैसला। और जो पहली कार्गो ट्रेन है वो 12 रोज में 6,500 किलोमीटर फासला तय करके 16 मार्च को इस्लामाबाद पहुंचेगी। हुकूमत का एक और ऐसा इक़दाम, कोई भूखा ना सोए। मोबाइल लंगर्स का इफ्तिताह कर दिया गया है और 3 करोड़ खानदानों को बराह रास्त सब्सिडी दी जाएगी। PSL 6 का मेला उजड़ने के बाद अब जून में दोबारा टूर्नामेंट कराने का फैसला किया गया और तमाम मैचेस कराची में करवाए जाएंगे। जिस स्टॉक मार्केट में मुसलसल मंदी है और 531 पॉइंट्स की कमी के बाद 100 इंडेक्स 44,000 पॉइंट से भी कम हो गया है और सोना भी जो है वो 800 रुपए फी तोला महंगा हुआ है। जी बिजली की इलानिया और गैर इलानिया लोड शेडिंग, अंजुमन ताजरान, ट्रैफिक के मसाइल, तजावजात, टूटी फूटी सड़कें, इन पर भी बात होगी। सुनते रहिए हमारा मंडी बाउद्दीन FM 98। मंजिल की तकदीरों जैसे, ख्वाबों की तस्वीरों जैसे, है चाहत की तहरीरों जैसे, ये पाकिस्तानी भी दिल है ऐसे। धड़कन धड़कन गूंज रही है अपने वतन के नाम, अपने वतन के नाम। चढ़ता सूरज है अपना पाकिस्तान, दुनिया देख रही है पाकिस्तान की शान। चढ़ता सूरज है अपना पाकिस्तान, दुनिया देख रही है पाकिस्तान की शान। रख ले आंखों में अपने ख्वाब जवान, चढ़ता सूरज है अपना पाकिस्तान, दुनिया देख रही है पाकिस्तान की शान।
खुशियां धागे हैं बांधे हैं अपने जिनसे खुशियां धागे हैं बांधे हैं अपने जिनसे जज्बे जागे हैं आगे हैं अपने दिन से तेरे रास्ते पे है दिल चला दिल चलेगा तेरी राहें मैं भी जाऊंगा तेरे काम धड़कन धड़कन गूंज रही है अपने वतन के नाम अपने वतन के नाम चढ़ता सूरज है अपना पाकिस्तान दुनिया देख रही है पाकिस्तान की जान चढ़ता सूरज है अपना पाकिस्तान दुनिया देख रही है पाकिस्तान की शान रख ले आंखों में अपने ख्वाब जवान चढ़ता सूरज है अपना It's 6:45 p.m. This time check is brought to you by रशीद शॉपिंग सेंटर, जहां से आपको मिले दुल्हा और दुल्हन की मुकम्मल खरीदारी के लिए लोकल एंड इम्पोर्टेड कॉस्मेटिक, मेकअप का मुकम्मल सामान, लेडीज एंड जेंट्स घड़ियां, स्टड, शेविंग किट, ब्राइडल पर्स, शोल्डर बैग, इम्पोर्टेड परफ्यूम, बॉडी स्प्रेज, सैलून और ब्यूटी पार्लर्स के मुकम्मल प्रोडक्ट्स का मरकज, ब्राइडल की खूबसूरती के लिए इंडियन ज्वेलरी, स्टाइलिश विग और हेयर प्रोडक्ट्स की मुकम्मल वैरायटी, फेशियल, स्किन पॉलिश, मैनिक्योर और पेडिक्योर प्रोडक्ट, चेहरियां, मोटापा और स्ट्रेच के निशान खत्म करने की ओरिजिनल प्रोडक्ट्स, तमाम कंपनीज की प्रोडक्ट्स क्वालिटी की गारंटी के साथ कंपनी रेट पर हासिल करें। रशीद शॉपिंग सेंटर, बानो बाजार, मंडी भावदीन, 0546501495। इतना उतरा हुआ चेहरा। मैं नाराज हूँ सबसे, कोई मेरे साथ खेलने ही नहीं आता। अरे तो अपना गेम अलग बना लेते हैं। 1 2 1 2 3 shake it twist it थोड़ा mix it एनर्जी बढ़ा लो, सर को घुमा लो और बना लो बोरिंग तूफान। मिल्क, कैल्शियम, प्रोटीन और रूह अफ़ज़ा से बना दूध रूह अफ़ज़ा, एनर्जी वाला फन। मायूस और लाइलाज मरीजों के लिए खुशखबरी। कहाँ हैं वो लोग जो जगह जगह से इलाज करवा के अपना पैसा और वक्त जाया कर चुके हैं। उन हजरात के लिए सरदार सन्यासी दवाखाना की तरफ से पैगाम शिफा। बे औलाद और कमजोर हजरात मुतवज्जे हों। औलाद से महरूम और कमजोर हजरात का 100% कामयाब इलाज। औलादे नरीना के ख्वाहिशमंद खवातीन व हजरात आज ही राबिता करें। सरदार सन्यासी दवाखाना, काला चौक, डाकखाना रोड, बिल मुकाबिल GPO, मंडी भावदीन। औकात कार सुबह 9 बजे से शाम 6 बजे तक। बराए राब्ता 0324 621 69। अल असर मॉल ऑफ मंडी बहाउद्दीन, मंडी बहाउद्दीन की तारीख का सबसे बड़ा और जदीद तरीन 16 मंजिला शॉपिंग मॉल, वसीओ अरीज कार पार्किंग, खूबसूरत जदीद मस्जिद, जेल रोड के अनकरीब आगाज के लिए डेवलपमेंट का काम तेजी से जारी। फर्स्ट फ्लोर से 16 फ्लोर तक सहूलतें ही सहूलतें। तफरीह के लिए जदीद सिनेमा हॉल, 24/7 सिक्योरिटी एंड स्टैंड बाय जनरेटर। आज ही दुकान बुक करवाएं और कल से किराया हासिल करना शुरू करें। महफूज और मुनाफा बख्श सरमायाकारी के सुनहरी मौके से फायदा उठाएं। मजीद मालूमात के लिए आज ही राबिता करें। अल असर मॉल, चीमा चौक, मंडी बहाउद्दीन। कॉन्टैक्ट 03303545 004। आप सुन रहे हैं हमारा मंडी बहाउद्दीन FM 98। जी सामीन, आप सुन रहे हैं हमारा मंडी बहाउद्दीन FM 98 प्रोग्राम है गिरदो पेश। तो आज के जो पैनलिस्ट है उनका तारफ करवाता चलूँ। जी मेरे साथ अमजद हुसैन चिश्ती मौजूद हैं, हमेशा की तरह मेरे को होस्ट और ज़बरदस्त मंडी बहाउद्दीन की आवाज़, एक अच्छे तजियाकार और बात को समझ के आगे बढ़ाते हैं।
اور بڑا زبردست تجزیہ بھی کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ میرے موجود ہیں جی ملک محمد فاروق، یہ کاروباری شخصیت بھی ہیں، اور ساتھ ساتھ ان کے ہمارے ساتھ جو یہاں بیٹھنا ہے بڑے اچھے طریقے سے وہ ہمیں جو ہے تجزیہ بھی دیں گے اور ساتھ ساتھ بتائیں گے بھی صحیح چیزیں کہاں پہ کیسے ہونی چاہیے. تو سب سے پہلے جی شروع کرتے ہیں جی امجد صاحب، چیئرمین سینٹ الیکشنز کی بات کروں گا. جیسا کہ پہلے سینٹ کے الیکشن ہوئے اور آپ نے دیکھا کہ جو عددی برتری تھی وہ کام نہ آ سکی، یعنی جہاں پر 180 تھے اس کو پلٹا کھا کے 160 نے مات دی، ویڈیوز بنی سامنے آئیں. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جی کل بھی ایسے کچھ ہوگا یا پھر ایکچوئل جو برتری ہے وہ برتری ہی رہے گی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ میجر ناصر جاوید صاحب. سینٹ کے انتخابات، سینٹ کو چونکہ ایوان بالا کہا جاتا ہے اور جو بھی قوانین قومی اسمبلی میں بنائے جاتے ہیں ان کی حتمی منظوری جو ہے وہ سینٹ میں ہوتی ہے، اور سینٹ میں جس پارٹی کی اکثریت ہوتی ہے وہی قانون سازی میں اچھے طریقے سے معاون بھی ثابت ہو سکتی ہے اور قانون سازی کر بھی سکتی ہے. موجودہ جو صورتحال ہے، 3 مارچ کو جو الیکشن ہوئے تھے اس میں 48 ٹوٹل سینیٹر منتخب ہوئے ہیں جن کا نوٹیفیکیشن جاری کیا گیا ہے، اور صبح وہ حلف بھی اٹھائیں گے. اور جو 12 مارچ کو الیکشن ہو رہا ہے چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ کا، اس میں وہ حصہ لیں گے. تو جیسا آپ نے کہا کہ عددی اکثریت جس کی تھی وہ ہار گئے، تو یہ سیاست ہے، سیاست میں کچھ بھی ہو سکتا ہے، لیکن جو چیزیں سامنے آئیں، ویڈیوز سامنے آئیں، اس نے اگر وہ سچی ثابت ہو جاتی ہیں اور وہ سچ ہیں تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ یہ جمہوریت کے اوپر ایک بہت بڑا داغ ہے، اور ایسا نہیں ہونا چاہیے تھا. کیونکہ جب خرید و فروخت کے ذریعے لوگ اس اتنے بڑے ایوان میں آئیں گے جہاں پر پاکستانیوں کی جو تقدیروں کے فیصلے ہوں گے، تو پھر آپ دیکھیں کہ پاکستان کا کیا حال ہوگا. اس لیے پاکستان کا جو اس اپر ہاؤس ہے اس میں بالکل میرٹ پر لوگوں کو آنا چاہیے، اور یہ اس کو یقینی بنایا جانا چاہیے. الیکشن کمیشن کی جو ذمہ داری ہے کہ وہ شفاف الیکشن کا انعقاد ممکن کرائے، اور میرٹ کے اوپر جو ہے وہ چیئرمین سینٹ اور ڈپٹی چیئرمین سینٹ جو ہے وہ ان کا انتخاب ہو. اب بات کرتے ہیں حکومتی جو ممبران ہیں، ان میں صادق چندرانی جو کہ پہلے بھی چیئرمین تھے اور اس دفعہ پھر وہ حکومت کے امیدوار ہیں، اور ان کے ساتھ مرزا محمد آفریدی، ان کو ڈپٹی چیئرمین کے طور پر امیدوار بنایا ہے حکومتی پارٹی نے. دوسری جانب یوسف رضا گیلانی جو کہ سابق وزیر اعظم رہے ہیں پاکستان کے، اور ان کے ساتھ مولانا غفور حیدری صاحب، وہ جو ہے وہ ڈپٹی چیئرمین کے امیدوار ہیں. تو دیکھا جائے تو یہ بڑا کانٹے کا مقابلہ ہوگا، لیکن ابھی تک جو سوشل میڈیا کے اوپر چیزیں چل رہی ہیں اس کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے کہ جو اپوزیشن کی جماعتیں ہیں ان کو اکثریت حاصل ہے سینٹ میں، اور جو حکومتی اتحاد ہے ان کو اکثریت حاصل نہیں ہے. لیکن اس کی جو صورتحال ہے وہ کل کے انتخابات میں سامنے آئے گی، کیونکہ اگر پہلے جو اس الیکشن ہوئے ہیں اس میں اکثریت والے ہار گئے ہیں اور اقلیت والے جو ہیں وہ جیت گئے ہیں، تو اس میں بھی ایسا کچھ ہو سکتا ہے. کیونکہ ووٹ جو مسترد ہوتے ہیں، جیسا کہ پچھلے انتخابات جو ہوئے سینیٹرز کے اس میں 7 ووٹ مسترد ہوئے ہیں. اگر اپوزیشن جماعتیں یہ دعویٰ کر رہی ہیں کہ ہماری اکثریت زیادہ ہے اور ہم ہی جیتیں گے، تو اس میں وہ آپ اس کو حتمی طور پر نہیں لے سکتے، کیونکہ جب تک الیکشن ہو نہ جائے، جب تک الیکشن کے نتائج سامنے نہ آ جائیں، تب تک یہ دعویٰ جو ہے وہ اس کو آپ نہیں کر سکتے. دوسری بات جو یہ ہے کہ ایک بات دیکھنے میں آ رہی ہے کہ اب تک کے جو فیصلے ہیں، چاہے الیکشن کمیشن کے ہوں چاہے عدالتوں کے ہوں، وہ اپوزیشن جماعتوں کے حق میں آ رہے ہیں، تو سب اچھا چل رہا ہے. لیکن کل کو اگر جو حکومتی پارٹی کا جو چیئرمین ہے وہ اگر جیت جاتا ہے تو اس کو اپوزیشن جماعتیں کس اینگل سے دیکھیں گی، اور اگر یہی روایت رہی کہ ہم جیت جائیں تو اچھا ہے، ہم ہار جائیں تو پھر سلیکٹرز نے کام دکھا دیا، تو اس روایت کو ختم ہونا چاہیے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر کل کا انتخاب جو ہے وہ میرٹ پہ ہو جاتا ہے اور جو پچھلا الیکشن ہوا ہے سینیٹرز کا اس کی انکوائری ہو جاتی ہے، تو اس سے کم از کم آنے والے انتخابات میں جو خرید و فروخت ہے اس میں بھی روک تھام ہوگی. رائٹ جی. جو عمران خان ہے ان کا ویژن تو یہی ہے کہ جی پولیٹکس میں جو پارلیمنٹ ہے وہاں پہ پیسے کا استعمال نہ ہو بلکہ لوگ اپنی ضمیر کے مطابق چلیں. لیکن کیا آپ ملک صاحب سمجھتے ہیں کہ یہ ممکن ہے کل کے الیکشن میں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ ناصر جاوید صاحب.
اصل میں سینٹ کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے یہاں پہ. آپ کو دیکھنا یہ ہے کہ ہماری بدقسمتی ہے, 70 سال سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں سینٹ کے جو ووٹ ہمیشہ سے جو ہے نا بکتے ہیں اور اوپنلی بکتے ہیں, سب کو پتہ ہے, خریدار کا بھی اور بکنے والوں کا بھی. تو گورنمنٹ نے بھی اس حوالے سے اوپنلی اعلان کیا ہے کہ ہم ہر حربہ آزمائیں گے چیئرمین سینٹ جیتنے پہ. آپ کے سامنے شبلی فراز صاحب کا بھی بیان آیا ہے. ظاہر ہے وہ حربہ کیا ہو سکتا ہے. اگر آپ عمران خان صاحب نے شو آف ہینڈ والی جو بڑی اچھی ایک پیش کی تھی, جو بدقسمتی سے ہوا ایسے کہ اس وقت چونکہ عمران خان صاحب کو حکومت کو سوٹ کرتی تھی, اس وجہ سے انہوں نے وہ بات سامنے رکھی. دوبارہ عمران خان صاحب کو پھر وہ جو ہے نا جی اپنی بات کو سامنے لانا چاہیے کہ یہ جو خریدار عمران خان صاحب خود کہتے ہیں کہ کروڑوں روپیہ ان کے علم میں بھی ہے یہ باتیں. آپ وزیر اعظم صاحب ہیں تو ان کو چاہیے یہ ہمارے مستقبل کے لیے اچھے فیصلے کریں. کم از کم جو اکثریت ہے پی ڈی ایم کی, اگر اس کے حساب سے اگر آپ دیکھیں تو پھر ظاہر ہے چیئرمین سینٹ پی ڈی ایم کا ہی ہونا چاہیے. میں آپ کو یہاں پوچھنا چاہوں گا کہ تھوڑا سا پیچھے جائیں تو میثاق جمہوریت کی اندر ان دونوں پارٹیز نے یہ طے کیا تھا کہ جو آنے والا جو سینٹ کا الیکشن ہے وہ اوپن بیلٹنگ سے ہوگا, جس میں محترمہ بے نظیر بھٹو بھی شامل تھیں اور میاں نواز شریف تھے. لیکن جب وقت آیا دونوں جو پیچھے ہٹ گئے, اس کی کیا وجہ سمجھتے ہیں؟ کیا یہ سیاست ہے یا منافقت؟ جی بالکل یہ سیاست بھی ہے, منافقت بھی ہے, کیونکہ ہم نے سیاست کو ایک جو ہے نا جی منافقت کا نام دے دیا, کیونکہ یہ سیاست کا نام بھی گول بات کرنا ہے. ہوتا ایسے ہی ہے, وقت کے ساتھ ساتھ اپنے مفادات کو سامنے رکھتے ہوئے آپ وہ کسی بھی پارٹی سے ہو تو وہ اپنے مفادات کے حوالے سے بات کرتے ہیں. ہمارے جو عوام ہے یا پاکستان کا میرا خیال ہے کوئی نہیں سوچتے کہ بہتری کے لیے کیا ہونا چاہیے. آپ ایگزامپل بنے ہمارے لیے, عوام کے لیے, لیکن وہ ایگزامپل نہیں بنتے. وہی اردو میں وہی اچار کھچڑی اور وہی خریداری اور وہ جو ہے نا بکنے والی باتیں ہیں, ان سب کو پتہ ہے. تو ہم ان سے ریکویسٹ بھی کرتے ہیں کہ خدارا آپ اس عمل کو بدلیں, کم از کم عوام کے لیے, کیونکہ ہمارے ملک تبھی ترقی کر سکے گا آپ جب اچھے فیصلے کریں گے. آپ ہمارے سامنے اس طریقے سے سامنے آتے ہیں, ہمیں سیاست پہ بالکل ہمارا جو ہے نا جی اعتبار اٹھتا جا رہا ہے جب یہ چیزیں ہم سامنے دیکھتے ہیں. امجد صاحب, اس میں انہوں نے جو ہے وہ سننے میں یہ آیا ہے کہ جو ڈپٹی چیئرمین شپ ہے وہ آفر کی گئی ہے عبدالغفور حیدری صاحب کو, تو ان کو کہا جی ہم حکومت کو ہی نہیں مانتے. تو پھر جب وہ حکومت کو مان ہی نہیں رہے تو پھر کیا وہی لوگ جن کو پہلے کہتے ہیں کہ جی, اور مطلب ڈھیر سارے نام دیے جاتے ہیں جو مائک میں نہیں لینا چاہتا ہوں, مولانا فضل الرحمان کے بعد ان کو آفر کی جا رہی ہے. میں ایک بات آپ یہ بتاتا ہوں کہ پاکستان کی جو بدقسمتی ہے اس میں یہ بھی ہے کہ ہم آدھی بات کو لے کے دوڑ پڑتے ہیں, ہم سوچتے نہیں ہے کہ بات ہوئی کیا ہے. ابھی جیسے ملک صاحب نے کہا کہ حکومت نے یہ کہہ دیا ہے کہ ہر حربہ استعمال کریں گے, لیکن آپ اگر ٹویٹ پڑھیں جو وفاقی وزیر نے کیا ہے اس میں واضح لکھا ہوا ہے کہ آئینی قانونی ہر حربہ استعمال کریں گے. اس میں یہ چونکہ اس کو ہمارا یہ ہے ایشو کہ پروپیگنڈا جو ہے وہ اتنا زیادہ کیا جاتا ہے کہ لوگ اس کو سچ سمجھتے ہیں. آج بھی آپ اس ٹویٹ کو کھول کے دیکھیں جو وفاقی وزیر نے کیا تھا, اس میں یہ بات نہیں لکھی ہوئی کہ ہم ہر حربہ, اس میں یہ لکھا ہوا ہے ہم قانونی اور آئینی حربہ, ہر قانونی اور آئینی حربہ ہم استعمال کریں گے. دوسری بات یہ جو ہے ڈپٹی چیئرمین والی, جس میں بھی آپ دیکھیں تو یہ جب یہ سیاستدان بھی اکٹھے ہوتے ہیں تو یہ بھی آپس میں گپ شپ لگاتے ہیں. یہ مخالفت جو ہوتی ہے, یہ جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں ان میں کوئی مخالفت نہیں ہے, ان میں کوئی ناراضگیاں نہیں ہیں, یہ سب ایک ہے. جب یہ بات ہو رہی تھی, جب یہ بات چل رہی تھی تو پرویز خٹک نے ان کو کہا کہ ہم آپ کو بھی ادھر بنا دیتے ہیں جیسے ایک لائٹ بورڈ میں ہو, تو اس کو انہوں نے بنا لیا کہ ہم آپ کو بناتے ہیں. لیکن اگر وہ بنا بھی لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں یہ جمہوریت کی خوبصورتی ہے. اگر آپ مخالف کو بھی کہتے ہیں کہ آپ آ جائیں ہم آپ کو دیتے ہیں, لیکن یہ اتنا بڑا ایشو نہیں ہے جتنا میڈیا پہ اس کو چلا جا رہا ہے, جتنا اس کو لے کے اس سے کیا ہوتا ہے, اس سے کام والی جو باتیں ہیں وہ رہ جاتی ہیں. یہ نکمی باتیں جو ہیں یہ ٹائم سارا ضائع کرتی ہیں. اور لوگ, جیسا کہ ملک صاحب نے کہا کہ لوگ سیاست سے تنگ آ چکے ہیں صرف اس وجہ سے کہ سیاست میں جھوٹ کے سوا کچھ نہیں ہے. اور اس سیاست کو گندا کس نے کیا ہے, اس کو گندا کرنے والے بھی یہ سیاستدان خود ہیں.
اس میں عوام کا کوئی قصور نہیں ہے، نہ کسی اور کا قصور ہے اس میں، کیونکہ جب یہ خود جھوٹ بولیں گے، ایک دوسرے کے الزام لگائیں گے جھوٹ بولنے کا، تو اس سے اوور آل جو سیاست ہے وہ بدنام ہوگی، جو کہ ہو رہی ہے. ٹھیک ہے بات، لیکن صرف پھر آخر میں اس ٹاپک کو کلوز کرنے سے پہلے میں پھر آپ سے پوچھنا چاہوں گا کہ کل جیت کس کی ہوگی؟ دیکھیے جی، میں جو دیکھ رہا ہوں وہ جو حکومتی پارٹی ہے وہ کل الیکشن جیت جائے گی. جی ملک صاحب، کیا آپ کیا سمجھتے ہیں؟ کیونکہ عددی برتری اس وقت پی ڈی ایم کو حاصل ہے، لیکن جیت ہو رہی ہے حکومتی پارٹی کی. یہی بات میں کر رہا ہوں، جیسے صاحب نے فرمایا کہ کبھی خبر نہیں پڑتے، شبلی فراختار صاحب نے یہ فرمایا ہے. اصل میں ہو اگر آپ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم مکمل قانون کی پاسداری کریں گے، اگر آئینی قانون کی پاسداری اگر کرتے ہیں پی ڈی ایم تو کلیئر ہے، پھر جیتی ہے. نہیں تو ووٹ مسترد نہیں ہو سکتے کسی کے؟ کیا حکومتی پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کے میں نے ووٹ مسترد نہیں ہے؟ آپ کی تو یہ کیا آدمی کہہ سکتے ہیں کہ نہیں جی وہی جیتیں گے؟ یہ تو الیکشن سے پہلے ہو نہیں سکتا نا. چلے وہ ٹھیک ہو گیا آپ کا تجزیہ. میں آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ کل آپ کیا سمجھتے ہیں جیت کس کی ہوگی آپ کے خیال میں؟ جی یقیناً پی ڈی ایم کی جیت کی سامنے نظر آ رہی ہے. جی سامعین، آپ سن رہے ہیں ہمارا منڈی بہاؤدین FM 98 اور میرے ساتھ پینلسٹ ہیں جی ملک فاروق اور امجد حسین چشتی. اور آج بات ہم کر رہے تھے چیئرمین سینٹ الیکشن کی جو کل ہونے جا رہے ہیں. اس سے پہلے بھی آپ نے جو الیکشنز ہوئے ہیں سینٹ کے اس پہ بھی بات کی، آپ نے سنا، آپ نے جانا پہچانا، چیزوں کو دیکھا کہ کیا ہو رہا ہے، کیسے ووٹ بکتے ہیں، کون پیسے لیتا ہے، کون دیتا ہے، پھر کیسے ضمیر جو ہے وہ خریدے جاتے ہیں. اور جنہوں نے آگے قانون سازی کرنی ہوتی ہے وہ اگر پیسے دے کر آئیں گے تو پھر ظاہر ہے آگے ہم کیا کہیں، آپ خود سمجھدار ہیں. جی چلتے ہیں کمرشل بریک کی طرف، اور کمرشل بریک کے بعد جب لوٹ کر واپس آئیں گے تو ملک صاحب میں کرونا وائرس کی بات کروں گا. اور میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا بریک کے بعد کہ جو کاروباری مراکز ہیں ان کو بھی ابھی بند کرنے کا 10 بجے کا کہا گیا ہے، اور اسی طریقے سے مختلف جگہوں پہ اسکولوں کو بھی بند کیا جا رہا ہے، چھٹیاں دی جا رہی ہیں. تو اس کرونا وائرس کا جو کاروباری مراکز ہیں وہاں پہ کتنا SOPs پہ عمل درآمد ہوتا ہے؟ اور سیکنڈلی آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس کے مزید جو وار چل رہے ہیں حکومت اگر کوئی ایکشن لیتی ہے تو کیا کاروباری سرگرمیوں پہ اثر پڑے گا، نیگیٹو اور پازیٹو؟ جی اسٹے ٹیون، ہمارا منڈی بہاؤدین FM 98. 7 p.m. This time check is brought to you by وطن کارپوریشن. ہمارا گھر تو بہت خوبصورت بن گیا ہے، اب پینٹ اور سینیٹری فٹنگز کا کام بھی معیاری ہونا چاہیے. بالکل ہوگا، کیونکہ ہمارا برسوں کا اعتماد ہے وطن کارپوریشن پر، جہاں پر ماسٹر ٹائلز، ماسٹر سینیٹری فٹنگز، ماسٹر باتھ روم ایسیسریز، فلور فیسنگ اور امپورٹڈ ٹائلز کی وسیع ورائٹی. اس کے ساتھ ساتھ ٹوکن کے بغیر واحد پینٹ، ماسٹر پینٹ، اصلی ڈیورا پائپ اینڈ پائپ فٹنگز، نیس گیس، الیکٹرک اینڈ گیس اپلائنسز. کوالٹی اشیاء کی خریداری کے لیے ایک ہی نام، وطن کارپوریشن، ریلوے روڈ، منڈی بہاؤدین. Freshen Zindagi or Sitara Studio, a promising star. Launching all new Summer Lawn Collection 2021. Exclusively available in stores and online. Sitara Studio, style for Chennai. Main Jail Road, Mandi Bahauddin. Phone 054-6513-630. اتنا اترا ہوا چہرہ. میں ناراض ہوں سب سے، کوئی میرے ساتھ کھیلنے ہی نہیں آتا. ارے تو اپنا گیم الگ بنا لیتے ہیں. 1 2 1 2 3 shake it twist it تھوڑا mix it. انرجی بڑھا لو، سر کو گھما لو اور بنا لو پورنگ طوفان. ملک، کیلشیم، پروٹین اور روح افزا سے بنا دودھ روح افزا، انرجی والا فن. ارے بہن، بازار جانے کا وقت ہی نہیں ملتا، بچوں کے کپڑے لینے ہیں، کیا کروں؟ ارے سلما، اب پریشانی کیسی؟ منڈی بہاؤدین میں نئی شاپ بیبی بازار آ گئی ہے نا، جہاں بچوں کے شوز، ڈریسز اور دیگر ایکسیسریز گھر بیٹھے منگوائیں. نہ بازار جانے کا جھنجٹ، نہ کوئی ڈلیوری چارجز. اور ہاں، اگر چیز پسند نہ آئے تو پیسے واپس، اور پیسے بھی ڈلیوری پر دینے ہوں گے، کوئی ایڈوانس نہیں. بیبی بازار کمیٹی بازار. فون اور واٹس ایپ نمبر 0347 94 32 880.
डायरेक्शन स्कूल एडमिशन फ्री, पाकिस्तान का पहला स्टेम बेस्ड इस्लामिक स्कूल सिस्टम। डायरेक्शन स्कूल अपने मुनफरिद जदीद तरीन तरीका तदरीस की वजह से पूरे पाकिस्तान में कामयाबी के बाद अब आपके शहर मंडी बहाउद्दीन में डायरेक्शन स्कूल, जहां पर स्टूडेंट की तरबियत इस्लामी तर्ज पर जदीद तरीन मज़ामीन की टीचिंग के साथ की जाती है। स्पोकन इंग्लिश क्लासेस, कंसेप्शन लर्निंग सिस्टम, स्कूल की जदीद तरीन लाइब्रेरी एंड लेबोरेटरी। डायरेक्शन स्कूल जहां पर हिफ्ज़ कुरान प्रोग्राम, डिजिटल नाजरा कुरान लैब और कुरान फहमी कोर्स 21st सेंचुरी लर्निंग के तरीक़ेकार के मुताबिक किया गया है। दाखिला बिल्कुल फ्री। डायरेक्शन स्कूल सैनिक कैंपस अकब अल्जन्नत पेट्रोलियम, हालिया रोड, मंडी बहाउद्दीन, 0314 763 80 25। आप सुन रहे हैं हमारा मंडी बहाउद्दीन FM 98। जी सामीन, एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहता हूँ प्रोग्राम गिरदो पेश में। मुझे कहते हैं मोहम्मद, चैनल आपका अपना हमारा मंडी बहाउद्दीन FM 98। जी फेसबुक पे अगर इस वक्त आप सुन भी रहे हैं, देख भी रहे हैं, तो जो लोग इस वक्त सुन रहे हैं और साथ मैसेज भी कर रहे हैं उनको शामिल करते चलें। जी जैनुल आबदीन है और वो कहते हैं जी कि माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम जा रहा है, आज तो बड़े बढ़ चल के। जी बहुत शुक्रिया। इब्रार शाह हैं जी, ये कह रहे हैं जी हमारा मुल्क चलता और बसता रहे, अल्लाह करे जी, बहुत दुआएं। जी हीरा मलिक हैं, इन्होंने एक नजी की कोटेशन भी भेजी, मैं आपसे शेयर करता चलूँ जी। ये कहती हैं सक्सेस इज नॉट द की टू हैप्पीनेस, हैप्पीनेस इज द की टू सक्सेस। इफ यू लव व्हाट यू आर डूइंग यू विल बी सक्सेसफुल एंड इंशाल्लाह यू विल अचीव इट। मलिक साहब ये आपके लिए था, मतलब ये है कि खुशी के लिए जो है, कामयाबी नहीं, कामयाबी के लिए खुशी ढूंढें। थैंक यू सो मच जी। और इनके अलावा बाकी दीगर भी हमें सुन रहे हैं, उनको भी शामिल करते हैं, लेकिन उससे पहले अभी चलते हैं जी मलिक फारूक की तरफ। मलिक साहब, कोरोना वायरस की तीसरी लहर इस वक्त चल रही है, पाकिस्तान के अंदर भी इसका में आ रहे हैं। गुज़श्ता 24 घंटों में तकरीबन 33 अफराद जान से गए और हुकूमत ने जो पहले फैसला किया था कि मैरिज हॉल को, सिनेमाज और मज़ारों को खोलने का, वापस ले लिया गया है। तफरीह मकामात शाम 6 बजे बंद, 2 तजारती मराकज़ हैं रात 10 बजे बंद। गुजरात, गुजरांवाला, लाहौर, पेशावर, इस्लामाबाद, पिंडी समेत 9 शहरों में छुट्टियां कर दी गई हैं, इदारों में, तालीमी इदारों में। ये सारा कुछ हो रहा है। आपसे मैं ये जानना चाहूँगा मार्केट के अंदर कि जब अब गाहक आते हैं वो SOPs पे कितना वो अमल करते हैं और दुकानदार कितना उस पर अमल करते और करवाते हैं। असल में बदकिस्मती से मुझे कहना पड़ रहा है क्योंकि हम सारा दिन मार्केट में होते हैं, सारा दिन हम देखते हैं लोग SOP पर अमल बिल्कुल नहीं करते, मास्क भी नहीं पहना होता और ख़ास तौर पे जो हमारे और कस्टमर के दरमियान जो एक टाक होती है, आप यकीन करें बिल्कुल ऐसा लगता है कि जैसे ज़ाहिर करीब करीब होते हैं, तो बिल्कुल अमल नहीं होता। हालांकि हम टेस्ट भी करते हैं कि मास्क पहने, सैनिटाइज़र का इस्तेमाल करें, ये चीज़ें जो है ना फॉलो करें, लोग नहीं करते। कुछ असल अफवाह में जिनके यहाँ कोई ये खुदा ना खासा कोई ऐसा मतलब हो जाता है, कोरोना की वजह से डेथ हो जाती है, वो तो समझते हैं कि यार ये बात सच है। अच्छा, जिनके यहाँ ये कुछ ऐसा नहीं होता वो कहते हैं यार कोरोना, कोई कोरोना नहीं है, ये बस ऐसे ही गवर्नमेंट ने बनाया हुआ है। मलिक साहब, लोग अभी तक इसको सीरियस नहीं ले रहे। असल में वो वाकई नहीं अभी तक लिए उन्होंने। उसकी वजह ये है कि लोगों को अपनी फील तो करते हैं, वो इजहार भी करते हैं यार मेरे साथ ऐसा हुआ ऐसा हुआ, तो वो लेकिन वो इसको सीरियस नहीं लेते। लेना चाहिए बिल्कुल। अगर आप यकीन की एक छोटी सी मुझे बात याद आ गई, मैं थोड़ा सा टाइम होगा आपका। जी जी। मेरे पास एक कस्टमर आके मेरे सामने बैठ गया। अच्छा, उसने बात की, कहता कि मुझे कोरोना हो गया था। जब उसने ये बात की, आप यकीन करें मैं एक दफा परेशान हो गया। मैंने उसकी तरफ देखा, यार अगर आपको कोरोना हुआ आप यहाँ क्यों आ गए मेरे पास? वो कहता नहीं आप परेशान ना होगी, मैं अब ठीक हो गया हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। तो कहने का मकसद है लोग इन चीज़ों का बिल्कुल ख्याल नहीं करते। उनसे भी रिक्वेस्ट है कि आप इन चीज़ों का, अपनी ज़िंदगी का ख्याल रखें, दूसरों की ज़िंदगियों का ख्याल रखें, SOP पे बिल्कुल अमल करें। गवर्नमेंट भी आप ही के लिए वो सारा कर रही है, आप उनके गवर्नमेंट के साथ चलें
कम अज कम जो गवर्नमेंट कहती है उनका साथ दें, क्योंकि उनको हमारी ज्यादा फिक्र होती है गवर्नमेंट को, और हमें भी चाहिए। हमारे जो ज़ाहिर है घरों की मतलब हैं, बच्चे हैं, फैमिली हैं, उनके लिए भी ज़रूरी है कि घर से जब बाहर निकलें या वापस घर आएं तो SOPs पर ज़रूर अमल करना चाहिए। जी अमजद साहब, कोरोना वायरस की तीसरी लहर, हुकूमत क्या जो फैसले ले रही है, क्या आप समझते हैं कि हमारी आवाम भी साथ देगी और हुकूमत इस पे कंट्रोल कर पाएगी? क्योंकि देखने में यही आता है, सब्जी मंडी चले जाएं तो बंदों के साथ बंदे ऐसे आपस में उलझे होते हैं कि शायद उसमें हवा भी बड़ी मुश्किल से गुजरती है। और जहाँ तक ताल्लुक है SOPs का, जो हम हमेशा कहते हैं कि जी हाथ धोएं, आपस में सोशल डिस्टेंस रखें, हाथ ना मिलाएं, गले ना मिलें, मास्क पहने, लेकिन इस पे अमल दरामद भी मलिक साहब ने कहा कि शाद नाजर ये होता है। तो ये सब कुछ होने के बावजूद हुकूमत क्या करेगी? देखिए जी, कोरोना वायरस जो है ये एक हकीकत है, और पूरी दुनिया में अगर आप देखें तो अमेरिका और इंग्लैंड जैसे तरक्की याफ्ता मुल्क जो हैं वो भी इसका मुकाबला नहीं कर सके। पाकिस्तान की जो सूरत हाल है वो कदरे बेहतर है। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान के जो लोग हैं उनके अंदर कुव्वत मुदाफ़त कदरे बेहतर है, और हुकूमती इक़दाम भी जो है वो बर वक्त उठा लिए गए, जिसकी वजह से पाकिस्तान में मामलात जो हैं बहुत अच्छे चल रहे हैं। यहाँ पर जो सूरत हाल है वो दीगर ममालिक की तरह नहीं है। यहाँ पर लॉकडाउन भी अगर हुआ चंद दिन के लिए हुआ है, लेकिन लॉन्ग टर्म और सख्त जो लॉकडाउन है वो नहीं हुआ। अब मसला क्या है, पाकिस्तान की अवाम इसको बीमारी नहीं समझ रही, कोरोना वायरस को सिरे से बीमारी समझती नहीं है। लेकिन हमारे जो बड़े वो लोग इस बीमारी में मुबतला हुए हैं और इस दुनिया से गए हैं। बड़े अहम लोग जो है, जो जिनका सियासत में भी नाम था, जिनका मुख्तलिफ शोबों से उनका तल्लुक था, हम उनको जानते थे बड़े करीब से, लेकिन वो भी इस बीमारी से इस दुनिया से चले गए हैं। लेकिन आज भी अवाम से अगर आप बात करें तो अवाम ये कहती है कि जी कोरोना नहीं है, ये गवर्नमेंट की ड्रामेबाजी है। अब ये जो एक माइंड सेट लोगों का बनाया गया है, इसके पीछे भी अगर देखेंगे तो ये सियासत होगी, क्योंकि हमारे यहाँ सियासत जो है ये अपने मफादात के लिए जो अवाम के फायदे वाली चीजें हैं उससे भी गुमराह किया जाता है। अब देखें कि अगर हम परहेज नहीं करेंगे, पाकिस्तान के जो वसाइल हैं वो इस कदर नहीं है कि पाकिस्तान में आप देखें जब ये कोरोना आया था तो वेंटिलेटर्स की तादाद पाकिस्तान में कितनी थी? 73 साल में हम ट्रिपल फिगर में नहीं जा सके। इसमें जो वेंटिलेटर होते हैं, वेंटिलेटर हमारे पास नहीं थे। हमारे पास जो अस्पतालों के हालात हैं वो सबके सामने हैं, लेकिन उसके बावजूद हम ये एहतियात करने को तैयार नहीं है। अब जो ये लहर अभी चल रही है ये भी खतरनाक है। सरकारी जो स्कूल है, अभी ये कद्दर स्कूल है प्राइमरी, वहाँ पर हुई है टेस्टिंग, उसमें 10 जो बच्चियां हैं उनमें कोरोना पॉजिटिव आया है, 2 टीचर्स में कोरोना पॉजिटिव आया है। इस तरह बाकी जो स्कूल हैं उनमें भी टेस्ट लिए जा रहे हैं। तो ये इसका इलाज नहीं है, इसका इलाज सिर्फ एहतियात है। अगर आप ये समझें कि अगर हम इसमें खुदा न खास्ता मुबतला हो जाएंगे तो हमें ट्रीटमेंट मिल जाएगा, तो वो हमारे मुल्क में इस लेवल का इलाज नहीं है। तो इसलिए बेहतर ये है हमें हुकूमती अहकामात पर अमल करना चाहिए और SOPs पर अमल करना चाहिए, और बड़ी आसान सी SOPs हैं, उस पर अमल करके हम इस बीमारी से बच सकते हैं। जी सामीन, जो SOPs बनाई जाती हैं बुनियादी तौर पर उनका मकसद ये होता है कि आपकी हिफाजत, और कोरोना वायरस की जिस तरह हम बात कर रहे थे, अगर आप मार्केट में आते हैं तो आप SOPs को फॉलो करें। और SOPs के अंदर सबसे पहली बात यह है कि आप जब घर से निकलते हैं तो आप मास्क पहनें, मार्केट में आते हैं सैनिटाइजर का इस्तेमाल करें, आपस में फासला रखें, और इसी तरीके से गले ना मिलें। और वापस जाके भी हाथों को आप वक्तन फवक्तन आफ्टर एवरी 2 आवर्स आप 20 से 30 सेकंड तक साबुन से अच्छी तरह से धोएं। और ये वो तदाबीर हैं, ये वो एहतियाती तदाबीर हैं जिनसे आप बच सकते हैं। कोशिश करें कि गैर ज़रूरी आप घर से ना निकलें, मार्केट के अंदर तब आएं जब आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत हो। जी, हुकूमत का एक और ऐसा इक़दाम, मलिक साहब, कोई भूखा ना सोए। जब लोग भूखे ऑलरेडी हैं तो वो क्या करेंगे, लेकिन
फिर भी वो कहते हैं जी कि कतरा कतरा करके समुंदर बनता है, कुछ ना कुछ तो ये एफर्ट कर रहे हैं। और मोबाइल लंगर का इफ्तिताह और इतलात के मुताबिक तकरीबन 3 करोड़ खानदानों को बराह रास्त सब्सिडी दी जाएगी। आप क्या समझते हैं कि इस तरह के इकदाम करने से अवाम का कितना भला होगा? इससे पहले एहसास प्रोग्राम के नाम पर लोगों को 12,000 फी कस दिए गए थे और मेरिट पे दिए गए थे। हमने खुद भी इस चीज़ को एनालाइज किया कि कोई सियासत नहीं थी उसमें ऐसे लोग थे जो वाकई डिजर्व करते थे और उनको जो है ये पैसे अमाउंट मिली। अब ये भूखा ना सोए, उससे पहले उन्होंने ये कहा कि जो लोग बाहर जो है सोते हैं उनको उन्होंने कोशिश की अकोमोडेट करने की। आप किस नज़र से देखते हैं? जी पहले तो बिल्कुल मैं इस पे आमीन कहूँगा। अल्लाह करे हमारे मुल्क में कोई भी भूखा ना सोए, तो खुशहाल हों लोग। दूसरा अफसोस ये है कि खान साहब ने लंगर खाना जो है ना वो बस एक माइंड उन्होंने बना लिया है कि लोग वो समझ रहे हैं कि पूरे जो पाकिस्तानी लोग हैं वो मंगते हैं। उनका माइंड यही बन गया कि भाई इनको लंगर खाने पे लगा दें। ओ भाई हमें आप रोज़गार दें, हम खुद रोज़गार जो है ना अपने हक हलाल की करके खाएं और अपने बच्चों का पेट जो है ना भरें। आप ये लंगर खाने से कितने लोगों को आप जो है ना ये खाना खिला सकेंगे? और आप ये देखें कि जैसे आपने कहा ये और भी गवर्नमेंट जितनी भी आती है ऐसे प्रोग्राम करती है, वो चंद महीने या साल के लिए होता है, उसके बाद फिर वही भूख वही सिस्टम सारा। तो खान साहब से यही रिक्वेस्ट है कि हमें लंगर खाना नहीं चाहिए, आप हमारे लोगों को रोज़गार मुहैया करें। जो जो आपने वादे किए हमारे लोगों के साथ, हमारे पाकिस्तानियों के साथ, खुदारा हमें वो चाहिए। इंशाल्लाह हम देने वालों में से हम बनना चाहते हैं, लेने वालों में से नहीं बनना चाहते। ये हमारी खान साहब से रिक्वेस्ट है। जी अब्दुल साहब, छोटी सी कमर्शियल ब्रेक है, लेकिन ब्रेक से पहले मैं शॉर्टली आपसे जानना चाहूँगा कि कोई भूखा ना सोए एक लंगर जो है मोबाइल लंगर का इफ्तिताह हुकूमत का एक एहसन इकदाम मैं समझता हूँ। जाहिर है कि जी हमारे मुल्क में हर बंदे को फीड करना तो बहुत मुश्किल काम है, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन अगर फिर भी आप किसी एक भूखे को भी खाना खिलाते हैं, आप बहुत जो है काम कर रहे हैं। और हुकूमत का काम है कि आवाम की खिदमत करना। आप क्या समझते हैं कि इससे कोई आवाम की खिदमत हो पाएगी, या मलिक साहब जिस तरह कह रहे हैं कि बजाय कि आप लोगों को लंगर पे लेकर आएं, आप लोगों को रोजगार दें? देखिए, असल में पाकिस्तान का अलमिया क्या है, पाकिस्तान के अंदर जो लोगों का एक माइंडसेट है वो ये चाहते हैं कि हम पैदा हों तो हमें सरकारी नौकरी मिल जाए और हम गवर्नमेंट के पैसे लें और फिर वो काम भी ना करें, फिर हमें पेंशन मिले, हम हमारे मरने के बाद हमारे बच्चों को भी गवर्नमेंट से ही पैसे मिलें। ये हमारी एक तवक्कुआत बनी हुई है। हमें असल में ये गुर्बत और बेरोजगारी जो है ना, ये नौकरियों से ख़त्म नहीं होती, ये रोज़गार से ख़त्म होती है। रोज़गार, अगर आप रोज़गार बनाएंगे, रोज़गार आपका कायम होगा, उससे गुर्बत ख़त्म होगी। लेकिन ये सारी चीज़ें जो हैं ये मरहलावार होती हैं। आप कोई भी काम बटन प्रेस कर, पाकिस्तान की जो सूरत हाल है आप देखें कि पाकिस्तान में जो मुख्तलिफ दरबार हैं वहाँ पर एक लंगर का सिस्टम है। आप कभी जाएं वहाँ पर, कितने लोग वहाँ पर सिर्फ इसलिए जाते हैं कि उनको वहाँ पर खाना मिल जाता है। मोस्टली लोगों से आप पूछें, उनको ये नहीं पता कि ये दरबार किसका है, वो इसलिए जाते हैं कि हमें वहाँ पे 2 टाइम या 3 टाइम का खाना मिलेगा। आप दाता दरबार चले जाएं, लोगों से इंटरव्यू करें, वो आपको बताएंगे मैं मंडी बहाउद्दीन से आया हूँ, मैं गुजरात से आया हूँ, मैं फलां शहर से आया हूँ, मैं फलां, मेरे पास पैसे नहीं है, मैं खाने के लिए यहाँ आ गया हूँ। तो ये चीज़ें देखिए, जिसका पेट खाली है आप उससे इस चीज़ की अहमियत पूछें कि खाने की अहमियत क्या है। जब हम बात कर रहे होते हैं तो हम अपने लेवल पे बात कर रहे होते हैं। हम अगर घर में 3 टाइम खाना खा रहे हैं, अल्लाह ताला ने हमें दिया हुआ है, तो उसका मतलब ये नहीं है कि जिनके पास नहीं है वो भी खा रहे होंगे। देखिए, बेशक रोजगार होना चाहिए, नौकरियां भी होनी चाहिए, इमरान खान ने जो वादे किए हैं वो पूरे करने चाहिए, हम ये नहीं कहते वो नहीं करें, लेकिन ये भी जरूरी है। मैं आपको पनाह गांव की बात बताऊं, मैंने खुद विजिट किया है, मैं खुद प्रैक्टिकली मैं एक बंदे को लेकर गया था। एक बंदा किसी दूसरे बहुत दूर जिले का था, जहां मंडी बहाउद्दीन आ गया, हमारा उससे रब्ता हुआ। हमारे पास तो उसको ठहरने के लिए कोई जगह नहीं थी, लेकिन मैंने उसको बल्कि खुद लेकर गया DHQ में कायम जो पनाहगाह बनी हुई है, और वहां पर
اس کو ٹھہرایا اور وہاں بالکل اس کو بہترین ماحول ملا, کھانا بھی اس کو ملا, اور صبح جب واپس وہ ہمیں آیا ملا تو اس نے یہ کہا کہ میں بڑا اچھا رہا ہوں. لیکن آپ دیکھیں اگر یہ چیزیں نہ ہوں تو یہ اجنبی لوگ جن کے پاس جیبیں خالی ہیں وہ فٹ پاتھوں پہ سوئیں گے, وہ پارکوں میں سوئیں گے, وہ گلیوں میں سوئیں گے, یا پھر چوریاں کریں گے یا ڈکیتیاں کریں گے. تو یہ چیز ہے اپریشیٹیبل, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. یہ بھی بڑا کام بھی ہونا چاہیے, لیکن یہ کام بھی قابل ستائش ہے. احساس پروگرام آپ نے دیکھا, میں فزیکلی جانتا ہوں کہ کس طرح سے غریب عورتیں جو ہے وہ سیاسی ڈیروں پر چکر لگاتی تھیں 2,000 روپے کے لیے کہ ہماری امداد لگوا دیں, اور کس طرح سے مختلف جگہوں پر ان خواتین کا استحصال ہوتا تھا. اور آپ اب دیکھیں کہ یہ احساس پروگرام جو ہے 8171 پر آپ میسج کریں اور آٹومیٹیکلی ایک سسٹم بنا دیا گیا ہے, اس کے تحت اگر آپ اہل ہیں تو آپ کو میسج آتا ہے اور آپ جا کر وہاں سے پیسے لے آتے ہیں. اور یہ ہم فزیکلی دیکھ رہے ہیں چیزوں کو. آپ کو انٹرپٹ کر رہا ہوں, چھوٹی سی کمرشل بریک ہے. اس بریک کے بعد میں پھر پوچھوں گا کہ جی استحصال ہوتا رہا ہے اور لیکن ہونا نہیں چاہیے, اور اس پہ حکومت جو اقدامات کر رہی ہے وہ کس طرح پازیٹیو ڈائریکشن میں مزید بہتر جا سکتے ہیں. جیسا آپ سنتے رہیے ہمارا منڈی بہاؤدین FM 98. اتنا اترا ہوا چہرہ, میں ناراض ہوں سب سے, کوئی میرے ساتھ کھیل. یہ تو اپنا گیم الگ بنا لیتے ہیں. 1 2 1 Get twisted, تھوڑا mix it. انرجی بڑھا لو, سر کو گھما لو اور بنا لو پورنگ کو فن. ملک, کیلشیم, پروٹین اور روح افزا سے بنا دودھ روح افزا, انرجی والا فن. کرونا وائرس کے پیش نظر تمام ایئر لائنز کی فلائٹ شیڈول میں رد و بدل, ٹکٹ ریکنفرم اور ٹریول ڈیٹ میں تبدیلی کے لیے یو ٹریول انٹرنیشنل سعودی عرب جانے کے لیے فلائٹ بارے معلومات کے لیے رابطہ نمبر 0300 775 5002. اس کے علاوہ سعودی عرب کا وکالہ ہمارے لائسنس پر بنوائیں اور صرف 10 دن میں اپنا ویزا سٹیمپ کروائیں. سعودی عرب ویزا پروسیسنگ میں بہترین ریٹس اور سروسز میں ایک ہی نام, یو ٹریول انٹرنیشنل, پرانا رسول روڈ, نزد ریلوے فاٹک, منڈی بہاؤدین. مینیجنگ ڈائریکٹر خرم سجاد اوان. 0300 775 5002. بڑی دا ویاہ سر پہ آ گیا ہے, کپڑے, جیولری تے فرنیچر سب لینا لینے کی کریے تے کتنے جائیے. نہ بول رکھا کوئی نہیں دور بسار سکھا, جتھے مدینہ کلاتھ ہاؤس, سنگار جیولرز تے مدینہ فرنیچر ہاؤس موجود نے. ایتھے کپڑے, جیولری تے فرنیچر دی ودیا سستی تے ون سوانی ویرائٹی موجود ہے. مدینہ کلاتھ ہاؤس, سنگار جیولرز تے مدینہ فرنیچر ہاؤس, نک موڑ, بسار سکھا. پروپرائٹر حاجی تصور حسین صراف. برائے رابطہ 0346 77 72 139. میں کھانا دیس پنجاب دی شان دیسی گھیو, وہ بھی گجر ڈیری پروڈکٹس دا. دیسی گھیو, تازہ مکھن تے فریش کریم دا ایک ہی مرکز گجر ڈیری پروڈکٹس. انہاں کول چاٹی دا خالص دیسی گھیو, مکھن, کھویا تے فریش کریم لبدی ہے. گجر ڈیری پروڈکٹس, ست سرا چوک نزد الائیڈ بینک, برانچ نمبر 2 جرمن چوک, برانچ نمبر 3 2 چک شمالی نزد ریاض الجنت اسپتال منڈی بہاؤدین. پروپرائٹر حاجی رحم دین گجر اینڈ سنز. رابطے لئی 0333 80 16 078 تے 0333 800 2336. بے اولادی اور کمزوری کے اسپیشلسٹ معالج 65 سالہ خاندانی تجربہ رکھنے والے حکیم عاطف زیاد دورہ انڈیا سے واپس آ چکے ہیں. پاکستان میں بے اولاد اور کمزور حضرات کے لیے پیغام شفا. بنگال اور انڈیا کے پروفیسر گولڈ میڈلسٹ کا چیلنج کے ساتھ اعلیٰ صحت اور تندرستی دوبارہ حاصل کرنے کا دعویٰ. خاص علاج, اعصابی کمزوری, اعصاب پٹوں کا سکڑ جانا, جگر مثانہ کی گرمی کا مستقل علاج. ڈھاکہ دعا خانہ, ڈھاکہ ہیلتھ کلینک والے, جنرل بس سٹینڈ نزد ڈگری کالج, گلی ہاسٹل والی, منڈی بہاؤدین. 0343 413 019. آپ سن رہے ہیں ہمارا منڈی بہاؤدین FM 98. جی سامعین, چھوٹی سی کمرشل بریک کے بعد ایک دفعہ پھر آپ کی خدمت میں حاضر. پروگرام ہے گرد و پیش اور بندہ جہاں چیز کو کہتے ہیں محمد ناصر جاوید. میرے ساتھ اسٹوڈیو میں موجود ہیں امجد حسین چشتی اور ساتھ ہیں جی ملک فاروق.
ملک صاحب آپ کی ایک نظم بھی ہے, وہ بھی ہم ضرور سنیں گے اور کوشش کریں گے اس پروگرام میں اس کا حصہ بنایا جائے. لیکن PSL 6 کی بات کیجیے گا کہ وہاں پہ پہلے جو ہے میلے کو سجانے کی کوشش کی, اور جب بات چل پڑی باہر کے کھلاڑی بھی ہمارے پاس آ گئے اور میلہ سج گیا, لیکن کرونا نے پھر اس کو گرن لگا دیا اور ہمیں بند کرنا پڑا یا ملتوی کرنا پڑا. اب سننے میں یہ بات آئی ہے کہ جون میں دوبارہ ٹورنامنٹ کروانے کا فیصلہ کیا گیا ہے, کیونکہ جو فرینچائز تھے یا جو لوگ اونرز تھے ان کا پریشر تھا, اور پھر ورچوئل کانفرنس کی گئی اور یہ فیصلہ کیا گیا, اور میچز تمام کے تمام کراچی میں ہوں گے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ حکومت کو چاہیے نہیں کہ, اور حکومت سے ساتھ ساتھ ان لوگوں کو جو انتظامیہ ہے کہ پہلے ہی اس چیز کے جو ہے سد باب رکھے کہ تاکہ اتنی سیکیورٹی اور اس طریقے سے SOPs پہ عمل کروائے تاکہ یہ چیز ہو ہی نہ اس طریقے سے. یہ سب ایسا ہے کہ دیکھیں, ایک تو ہمارے ملک میں خوشیاں ہم نے دیکھی نہیں, مدت ہوگی ہم انتظار میں ہیں. تو یہ PSL کا جو میلہ لگا الحمدللہ ہم بڑے ہیپی ہوئے کہ کچھ تو ہمیں ہیپی ہونے کے لیے ملا. بدقسمتی سے 19 کووڈ کی وجہ سے اس نے اپنے آپ کو یہ ساری ہمارے میلے خوشیوں کو لپیٹ میں لے لیا. تو ظاہر ہے گورنمنٹ کی بھی ظاہر ہے کوشش ہی ہوگی کہ PSL کامیاب ہو, کیونکہ ان کے لیے بھی وہ بہتر ہے. لیکن بدقسمتی ہے کہ اس SOPs پہ اگر عمل نہیں کریں گے تو یقیناً یہ مسائل بڑھیں گے, سامنے جو ہے نا کیسز بھی آئیں گے. تو ہماری دعا ہے اللہ کرے یہ کووڈ ختم ہو اور PSL کا میلہ دوبارہ لگے. جون میں کرانے کا کہا انہوں نے, یقیناً ہونا چاہیے, ہم دعا گو ہیں, تو رونقیں بحال ہونی چاہیے. جی امجد صاحب, ہم نو ڈاؤٹ ایسی قوم ہے جو کہ چھوٹی چھوٹی خوشیاں تلاش کرتی ہے. یہاں بم دھماکے ہوئے, یہاں پہ قتل و غارت ہوئی, یہاں پہ فسادات کروائے گئے, پھر 27 فروری کو آپ کو پتہ ہے ایئر اٹیک تک ہوا. یہ قوم ماشاءاللہ بہت تکڑی قوم ہے, اللہ تعالیٰ نے اس کو وہ تمام چیزیں دی ہوئی ہیں کہ اس میں جان ہے. جب خوشیاں تلاش کرتے ہیں تو پھر کیا اس کو کیوں میں جو ہے وہ نظر لگ جاتی ہے, یا پھر ہم خود اپنے پاؤں پہ کلاڑی مارتے ہیں. دیکھیں جی, پاکستان کی اگر ہم بات کریں تو پاکستان ایک انتہائی خوبصورت اور پرامن ملک ہے, لیکن کچھ ممالک جو ہیں خلاف اس قدر پراپیگنڈا کر رہے تھے اور پاکستان کو ایک دہشت گرد اور ایک ناکام ملک قرار دینے کی کوششیں کر رہے تھے. اور اسی سلسلے کی کڑی تھی کہ پاکستان کے اندر مختلف جو دہشت گرد گروپ تھے وہ یہاں پر حملے کرتے تھے اور یہاں پر جو ہے وہ بم دھماکے کرواتے تھے. اور جب سری لنکن ٹیم پر حملہ ہوا تو اس کے بعد پاکستان سے کرکٹ تقریباً ختم ہو گئی. اور کرکٹ ایک ایسا انٹرنیشنل کھیل ہے کہ جس سے پوری دنیا جو ہے وہ متوجہ ہوتی ہے اور پوری دنیا میں اس کے شائقین ہیں. اور جہاں پر کرکٹ ہو رہا ہوتا ہے تو وہ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ بڑا پرامن ملک ہے. تو پاکستان کے افواج اور پاکستان کی حکومت نے مل کر کوششیں کی اور پاکستان کو ایک ایسا ملک ثابت کیا جس سے یہ پوری دنیا تک میسج گیا کہ پاکستان ایک پرامن ملک ہے. اور پاکستان میں جو کھیلوں کا ایک سلسلہ ہے وہ شروع ہوا ہے اور کرکٹ میچ جو ہے وہ انٹرنیشنل میچ شروع ہو گئے. اور یہ PSL جو ہے یہ بھی اسی سلسلے کی کڑی تھی اور PSL بڑے کامیابی کے ساتھ چل رہے تھے, لوگوں کی بڑی دلچسپی تھی اور پوری دنیا میں یہ سراہا جا رہا تھا. اور یہ چونکہ ابھی کرونا کی وجہ سے اس کو روکا گیا تھا, تو کرونا بھی ایک چونکہ ایک حقیقت ہے, اس سے بھی بچنا ہے اور میچز بھی ہونے چاہیے کیونکہ میسج لکھ جاتا ہے. تو اس لیے یہ ابھی روکا ہے تو شائقین اس سے پریشان نہ ہوں, کیونکہ بعض اوقات ملکی حالات ایسے ہو جاتے ہیں, کوئی ایسی وبا آ جاتی ہے, کیونکہ شہریوں کی جو حفاظت ہے وہ سب سے پہلے مقدم ہوتی ہے اور باقی جو چیزیں ہیں وہ سیکنڈ آپشن ہوتی ہیں. تو اب اگر جون میں PSL کا اعلان کیا گیا تو یہ بھی خوش آئند ہے اور شائقین جو ہے وہ اس کا انتظار کریں اور ایک بڑا اچھا مقابلے ہوں گے اور بڑے اچھے اس میں جو دیکھنے کے موقع ملے گا. جی جی بہت شکریہ جی, آپ کے بڑے خوبصورت الفاظ. جی سامعین, اب ہم بجائے کہ آگے جو ہے وہ سٹاک مارکیٹ کی بات کریں اور سونے کی اور چاندی کی بات کریں اور انڈیکس 100 کی بات کریں, کیوں نہ لوکل مسائل کی طرف چلا جائے. اور لوکل مسائل میں بجلی کی اعلانیہ اور غیر اعلانیہ لوڈ شیڈنگ, اس کے ساتھ ساتھ انجمن تاجران کا کیا اس میں کردار ہے. تو میں چاہوں گا کہ ملک صاحب میں چھوٹی سی کمرشل بریک لوں گا, لیکن بریک سے پہلے میں آپ کے لیے سوال چھوڑ کے جاؤں گا. آپ دیکھ رہے ہیں کہ جی وابڈا کی طرف سے ایک پیپر آ جاتا ہے اور اس میں کہا جاتا ہے کہ ان دنوں میں جو ہے وہ مرمتی کام ہے, کچھ کھمبے لگانے ہیں وغیرہ وغیرہ,
उन वजह से लोड शेडिंग की जाएगी सुबह 9 से लेकर दिन 3 बजे तक। और फिर उस देखते हैं कि उन दिनों के अलावा भी बिजली बंद हो जाती है। बिजली जब बंद होती है, घरेलू जो सार्फिन है उनको तकलीफ तो होती ही होती है, अगर गैर एलानी और एलानी तो बस कर लेते हैं, लेकिन कारोबार भी ठप हो जाते हैं। जब जनरेटर चलते हैं वो कितने चलें, वहाँ पे भी लोग डिस्टर्ब होते हैं, धुएं से लोग जो है उसका इश्यूज बनते हैं, और साथ साथ जनरेटर चला के कितना आप खर्चा करेंगे। एक कारोबारी शख्सियत होने के नाते से क्या आप समझते हैं कि ज़िली हुकूमत को चाहिए कि वो बुलाए एक्सिन साहब को, बाकी अंजुमन ताजरान जो है वो अपना किरदार निभाए, इस पे एहतजाज रिकॉर्ड करवाए और वहाँ पे जाके चीज़ें बताए कि इसको कम करें। अगर करना ही है तो इस तरीके से किया जाए, सर्दियाँ में किया जाए, और बजाय इसके कि जी आप महीने में 20 दिन 25 दिन या 15 दिन इस बिजली बंद रखें, आप इसको मिनिमाइज करें। मैं इस पे आपके कमेंट्स चाहूँगा, लेकिन छोटी सी कमर्शियल ब्रेक के बाद सामीन इस मौजू पे बात करेंगे। स्टे ट्यून, हमारा मंडी बहाउद्दीन FM 98। It's 7:30 p.m. This time check is brought to you by हमारा मंडी बहाउद्दीन FM 98। द स्पेसिफाइड स्किल्ड वर्कर प्रोग्राम के तहत जापान के वर्क वीजा के लिए जापानी लैंग्वेज की क्लासेस का आगाज कर दिया गया है। नमल यूनिवर्सिटी के मायनाज असातिज़ा की जेरे निगरानी ऑटोमोबाइल, नर्सिंग, बिल्डिंग क्लीनर, कंस्ट्रक्शन, इलेक्ट्रॉनिक्स, फूड सर्विसेज, फूड एंड बेवरेज, मशीन पार्ट्स, होटल वर्कर और दीगर शोबों में अप्लाई करने के लिए रजिस्ट्रेशन जारी है। STNB ग्लोबल, नगीना कमर्शियल सेंटर, नवाब प्लाजा, नज़द रेलवे फाटक, मंडी बहाउद्दीन। 0546 50 85 83। Suhai by Diners launches its diverse and vibrant summer collection. एक खूबसूरत पहचान. The collection features pret, unstitched, 1-piece, 2-piece and 3-piece along with lawn dupatta and jacquard in its ensembles. Now available at Diners stores nationwide and online at www.suhai.com. डिप्टी कमिश्नर मंडी बहाउद्दीन की जेरे निगरानी जिला भर में अपनी नौयत का मुनफरिद तालीमी इदारा डिस्ट्रिक्ट चुनाव पब्लिक स्कूल एंड कॉलेज मंडी बहाउद्दीन। प्ले ग्रुप हश्तम और O लेवल क्लासेस में दाखिला जारी है। दौरे हाजिर के तालीमी तकाज़ों से हम आहंग, सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट और क्वालिफाइड टीचिंग स्टाफ, बेहतरीन तालीमी माहौल, निहायत मुनासिब फीस, जिला भर में बेहतरीन सहूलत, बच्चों की कारकर्दगी के बारे वालिदैन और असातिज़ा की माहाना काउंसलिंग, O लेवल क्लासेस के लिए मल्टीमीडिया लेक्चर्स, कैम्ब्रिज से ट्रेन शुदा क्वालिफाइड स्टाफ। सतसिरा डीजे डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्स मंडी बहाउद्दीन 0546 658। अरे बहन, बाजार जाने का वक्त ही नहीं मिलता, बच्चों के कपड़े लेने हैं, क्या करूं? अरे सलमा, अब परेशानी कैसी? मंडी बहाउद्दीन में नई शॉप बेबी बाजार आ गई है ना, जहाँ बच्चों के शूज, ड्रेसेस और दीगर एक्सेसरीज घर बैठे मंगवाएं। न बाजार जाने का झंझट, न कोई डिलीवरी चार्जर्स, और हाँ, अगर चीज पसंद न आए तो पैसे वापस, और पैसे भी डिलीवरी पर देने होंगे, कोई एडवांस नहीं। बेबी बाजार, कमेटी बाजार, मंडी बहाउद्दीन। फोन और व्हाट्सएप नंबर 94 32 880। मंडी बहाउद्दीन की आवाम के लिए खुश खबरी। राहत अस्पताल में जदीद तरीन मशीनरी से आरास्ता अपनी नौयत का पहला डेंटल यूनिट डेंटल सर्जन डॉक्टर इकरा रियाज की जेरे निगरानी शुरू हो चुका है। डॉक्टर साहिबा सुबह 9 बजे से दोपहर 2 बजे तक मरीजों इलाज करेंगी। दांतों की सफाई, मास्क होरे का इलाज, फिलिंग, रूट केनाल, मसनूई, आर्जी और पक्के दांत और जदीद तरीन मशीनरी से दांत निकलवाने की सहूलत। लेडी डेंटल सर्जन डॉक्टर इकरा रियाज गोल्ड मेडलिस्ट, राहत अस्पताल, हालिया रोड, मंडी बहाउद्दीन। कॉन्टैक्ट नंबर 0345 5799 666। कामयाबी के मुसलसल 53 साल, हमारा मायार, आपका एतमाद, कुरैशी एनक्साज। हमारे यहाँ इम्पोर्टेड सन ग्लासेस, फ्रेम और कॉन्टेक्ट लेंस की तमाम वैरायटी दस्तयाब है। आँखों का मुआयना, क्वालिफाइड ऑप्टोमेट्रिस्ट की जेर निगरानी करवाएं। नीज हर किस्म की मोहर सिर्फ 10 मिनट में तैयार करवाएं। कुरैशी एनक्साज, सदर बाजार, मंडी बहाउद्दीन। प्रोप्राइटर हाफिज जाहिद हमीद। 0332 847 20 40 0340 624 20 21। अगर आप किसी भी नई या पुरानी बीमारी में मुब्तला हैं तो क्योंकि हकीम फार्मासिस्ट ताहिर भुट्टा अपने दवाखाना पर मर्दों, औरतों
आप इलाज करते हैं। हेपेटाइटिस, जिल्द, मैदा, गुर्दे के अमराज, मिसाने की पथरी, कद का ना बढ़ना, पुराने जख्म, मोहरों, जोड़ों, पठों और बालों के मसाइल, वे औलादी, सोकड़ा, फालिज, लकवा, दमा, एलर्जी, ब्लड प्रेशर, दिल के अमराज और दिमागी अमराज। हकीम रियाज अहमद भुट्टा, कोट ब्लोच, मंडी भाउद्दीन, 0344 746 7200। स्वालीन लॉजेंजेस हर बार 10 नेचुरल हर्ब्स की ताकत लिए जो मुंह में घुले गले से बीमारियां धुले। हमदर्द की स्वालीन लॉजेंजेस, गले की शिकवे फौरन दूर। दौरे हाजिर में तेज मिर्च मसाला और मुरगन ग़िज़ाओं का बकसरत इस्तेमाल मैदा की बीमारियों को जन्म देता है। याद रखें, मैदे की खराबी से जिस्मानी कमजोरी और डिप्रेशन जैसी बीमारियां जन्म लेती हैं। हिकमत दवाखाना पेश करता है देसी जड़ी बूटियों से तैयार शुदा शिफाए मैदा कोर्स। मैदे के जुमला अमराज से निजात के लिए अक्सीर की हैसियत बुक करवाने या मजीद रहनुमाई के लिए अभी राब्ता कीजिए। साहबजादा हकीम आसिम शहजाद 0301 44 66 112। याद रखें, मैदा दुरुस्त इंसान तंदुरुस्त। आप सुन रहे हैं हमारा मंडी बहाउद्दीन FM 98। जी सामीन, छोटी सी कमर्शियल ब्रेक और ब्रेक के बाद दोबारा खुश आमदीद हमारा मंडी बहाउद्दीन FM 98 का लाइव स्टूडियो। और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं जी मलिक फारूक। मलिक साहब, बात हो रही थी बिजली की इलानिया और गैर इलानिया लोड शेडिंग की, और साथ साथ अंजुमन ताजरान का क्या किरदार है इसमें? जी ऐसा है जी, ना हमें शहर वालों को एलानिया लोड शेडिंग का पता लगता, ना गैर एलानिया लोड शेडिंग का पता लगता। एक तो ये जो शेड्यूल आ जाते हैं दो मुख्तलिफ डेट के, जो है हमें समझ नहीं आती कि इनमें से सही कौन सा है और गलत कौन सा है। और दूसरा ये भी एक हकीकत है कि हमारा जो शहर मंडी बहाउद्दीन खास तौर पे जो है हमारे जो हुक्मरान है उनकी मतलब लिस्ट पे है। उसकी वजह ये है, यहाँ जो गवर्नमेंट भी आती है हमारे शहर जो मर्जी कर ले, बिजली बंद कर दें, गैस बंद कर दें, रोड तोड़ दें, यानी कि A to Z जो हमारे मसाइल हैं, हमारी आवाम शहर की टस से मस नहीं होती। वो बैठ के तो कहती है कि ठीक है जी ऐसा होना चाहिए, लेकिन जब अमली कोई बात आती है वो नहीं निकलते। आप यकीन करें, ये एलानिया और गैर एलानिया लोड शेडिंग की बात की, हम जब पता लगता है कि फलां डेट को बिजली जाएगी, घर वालों को कहते हैं यार आज लाइट जाएगी, आप पानी का बंदोबस्त कर लें, पानी की बाल्टियाँ भर लें। अच्छा, वो होता ये है कि अगर भर लेते हैं वो बिजली नहीं जाती है जी, वो नेक्स्ट डे वो चली जाती है। तो घर वाले भी हमें कहते हैं कि आपने हमारा भी मजाक बनाया हुआ है। हम कहते हैं भाई हम खुद मजाक बने हुए, हमारा पूरा शहर मजाक बना हुआ है और इसमें हमारा कसूर है। मैं अपने शहर वालों को कहना चाहता हूँ, खुदारा अगर आप कहते हैं कि हमारे ये मसाइल हल हो, मैं बार बार कहता हूँ आप लोगों को अमली काम करना पड़ेगा, बाहर निकलना। बदकिस्मती से अंजुमन ताजरान की आपने बात की, अंजुमन ताजरान हमारी 2 हैं 3 हैं, अब हमें ये भी समझ नहीं आती कि कितनी है। हमेशा से एक बड़े घर वाली है, एक छोटे घर वाली है। बड़े घर वाली मैं उनको कहता हूँ जो हमेशा से हुकूमत के साथ रही है, और छोटे घर वाली जो अपोजिशन के साथ रही है। हमारे साथ इस वक्त बड़ा घर और छोटा घर दोनों ही मिल गए, दोनों ने हाथ कर दिए जो हमारे साथ जो है जी। आप ये देखिए, सारा साल ये दफ्तरों में जाते हैं अंजुमन ताजरान के, ये जो हैं बॉडी बनी हुई है, ये चाय बिस्किट तस्वीरें यही होता है। अगर साल के बाद शहर पे कोई मसाइल आ जाता है, उनका कोई एक रोल आ ही जाता है, वो अपने अपने मफादात के लिए खामोश हो जाते हैं। अंजुमन ताजरान से भी रिक्वेस्ट है, भाई आप हमारे शहर के शहरी हैं, आपको अगर इतनी बड़ी जिम्मेदारी दी है तो आप कम अज कम शहर के मसाइल पे तो आवाज उठाएं। आप मुझे बताएं कोई एक मसाइल पे, मुझे आप बताएं कि आपने शहर के उस पर बात की हो, कभी किसी चौक में आप बैठे हो, आपने लोगों को कॉल दी हो कि आप आए। अगर आप देना चाहते हैं, आप पे प्रेशर आ जाता है, आप खामोश हो जाते हैं। आपको भी रोल अदा करना चाहिए। और खुसूसन एक बड़ी अच्छी बात एक सामने आ रही है कि हमारे शहर में अंजुमन ताजरान के हवाले से आवाज लग रही है कि इलेक्शन दोबारा होने चाहिए, क्योंकि इलेक्शन दोबारा होंगे तो फाल होगी अंजुमन ताजरान और लोगों के मसाइल हल वो करेंगे।
खुदारा बहुत अरसा हो गया हमने इलेक्शन नहीं करवाए, ये होने चाहिए, ये खुसूसन लोगों को भी चाहिए, दुकानदारों को भी चाहिए, इसकी आवाज लगाएं वो। मलिक साहब, आपकी एक नज़म भी है शहर के मसाइल के बारे में। जी बिल्कुल, इरशाद फरमाएं जरा। जी जी, मैंने ये नज़म पहले भी अल्हम्दुलिल्लाह लिखी थी, लोगों ने उसे पसंद किया। अब मैंने एक नज़म लिखी है पंजाबी में जिसका टाइटल है खुला खत। ठीक। ये वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार साहब के नाम है। मैं लोगों से, शहर वालों से रिक्वेस्ट करता हूँ, आप ये खुला खत सोशल मीडिया के जरिए शेयर करें, हमारे हुक्मरानों के दरवाजों तक पहुंचाएं, उनको बताएं हमारे शहर के क्या मसाइल हैं। जी जी। साडा जिला शहर मंडी बहाउद्दीन बे हुक्मराना, कदी ते मंडी शहर आवे हुक्मराना, साडी सड़कां साडी गलियां ते साडा शहर टुट फुट गया वे हुक्मराना, साडे बच्चे साडे बजुर्ग ते मरीज इन्हां सड़कां उत्ते चलन तो घबरान वे हुक्मराना, मीह पवे या नालियां तो पानी आवे बाहर, साडी सड़कां बन जन नहर वे हुक्मराना, वोट दे दे के थक गया हुन, साडा हुन नहीं गुजारा वे हुक्मराना, तैनू हाकिम साडा रब बनाया, बाद विच रब जाने तैनू मौका मिले या ना मिले, साडे शहर उत्ते नेकी करके जावे हुक्मराना, असी किदे अगे करिए फरियाद, साडी कोई नहीं सुनदा वे हुक्मराना, साडे MNA ते साडे MPA साडी नहीं सुनदे ते तू भी नहीं सुनदा वे हुक्मराना, साडी टेक्नोलॉजी यूनिवर्सिटी मुकम्मल फाल करके जावे हुक्मराना, साडे शहर दियां बच्चियां दा मुस्तकबिल संवार के जावे हुक्मराना, साडी सुन ते साडा हक THQ हस्पताल वापिस करके जावे हुक्मराना, साडे शहर दी रौनकां बहाल करके जावे हुक्मराना, जिन्हां तुहानू वोट दिते अज ओ भी शर्मिंदा ने वे हुक्मराना, जे मैं सोचा तेरे बारे तेरे अमलां वल्लों ते कुछ नहीं तेरे पल्ले वे हुक्मराना, साडे मरीज बेहंगम ट्रैफिक दी वजह तो जिंदा नहीं पहुंचदे हस्पताल वे हुक्मराना, साडे शहर ते भी कर नजरे करम वे हुक्मराना, साडे शहर मंडी आवे हुक्मराना, तैनू रब दियां रखां कर जा अपना मान बहाल वे हुक्मराना, साडे पंजाब दा तू हुक्मरान बन जा साडी शान वे हुक्मराना, साडा लहजा ते साडी जुबान ते ना जावी, साडे दिलां च तेरा प्यार ते इंतजार वे हुक्मराना, तुहाडा भाई मलिक फारूक, शहर मंडी बहाउद्दीन। ये पहुंचाएं हम एक पे भी अगर हमारा ये मसाइल पे हल हो गया, हुक्मरानों की नजर आ गई तो अल्हम्दुलिल्लाह हम समझेंगे हम सुरखरू हो गए। जी समीन, मलिक फारूक की आवाज़ आपने सुनी और हुक्मरानों के नाम थी और कि जी हमें हमारे जो हकूक़ हैं वो दिए जाएं और ये आगे भी शेयर करें, आगे भी पहुंचाएं और ताकि ये आवाज़ पहुंचे इस प्लेटफॉर्म से भी और दीगर प्लेटफॉर्म से भी, ताकि ये मीडिया की जो तकड़ी आवाज़ है ये पहुंचे रूलर्स तक, ताकि रूल ऑफ लॉ के तहत हम अपने हकूक़ हासिल कर सकें। अमजद साहब, आपकी तरफ रुख करता हूँ जी। पाकिस्तान, ईरान और तुर्की की कार्गो जो ट्रेन है 10 साल बाद बहाल कर दी गई है, एक पॉजिटिव चीज़। और कार्गो जो ट्रेन है वो तकरीबन 6,500 किलोमीटर का फासला तय करने के बाद 16 तारीख को पिंडी इस्लामाबाद पहुंचेगी। आप क्या समझते हैं कि जो सी पैक है उससे भी इसका कोई लिंक बनता है, ये अलग से है, और या फिर आने वाले दिनों में ये सी पैक का हिस्सा बन जाएगी और इससे पाकिस्तान की जो बरामदात हैं या दरामदात हैं उस पर क्या असरात मुरतब होंगे? बिल्कुल, ये जो मनसूबा है ये इंतहाई कामयाब इंशाल्लाह होगा और इससे पाकिस्तान की जो तरक्की है उसमें बेपनाह इजाफा होगा। एक तो ये है कि ऐसे जो मनसूबे होते हैं जो बैनुल ममालिक होते हैं वो उसी सूरत मुमकिन हो पाते हैं जब उस मुल्क के जो हालात हैं वो अच्छे हों, उस मुल्क का जो माहौल है वो अच्छा हो। तो ये जो एग्रीमेंट हुआ है इसके तहत ये ट्रेन चलने जा रही है, ये तुर्की से चलेगी और ईरान से होती हुई पाकिस्तान पहुंचेगी। इसके बाद जो अगला मुआहदा होने जा रहा है वो उज़्बेकिस्तान से गाड़ी चलेगी, अफगानिस्तान से होती हुई पाकिस्तान में आएगी। तो ये ऐसी चीज़ें हैं जिससे पाकिस्तान की जो बेहतरी है वो नज़र आ रही है। और आपने कहा कि इसका तल्लुक सी पैक से है।
تو یہ آپ یہ سمجھیں کہ کچھ چیزیں بائی سی آئیں گی، یعنی کہ اگر سمندری راستے بحری جہازوں کے ذریعے کچھ چیزیں آئیں گی تو وہ گوادر کے ذریعے آئیں گی، اگر بائی روڈ کچھ چیزیں آئیں گی تو وہ اس راستے آئیں گی. اس سے پاکستان کی جو معیشت ہے وہ بہت مضبوط ہوگی، اور اس سے امپورٹ ایکسپورٹ کا جو بزنس ہے یا اس سے جو منسلک لوگ ہیں وہ بھی اس سے بڑے خوشحال ہوں گے. اور سب سے جو بڑی بات وہ یہ ہے کہ ان سارے منصوبوں سے یہ لگ رہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ درست سمت میں جا رہا ہے، کیونکہ پاکستان کے اندر وہ تمام چیزیں موجود ہیں. پاکستان کا جو جغرافیائی حدود اربع ہے وہ اس قدر اہمیت کا حامل ہے. صرف پاکستان کو اگر ضرورت ہے تو بہترین قیادت کی ضرورت ہے. بہترین قیادت جس ٹائم بھی پاکستان کو دستیاب ہو جائے گی اور پاکستان یہ سپر پاور بن جائے گا. اور اب جو بات میں اس سے منسلک کروں گا کہ ہمیشہ وہی ممالک ترقی کرتے ہیں جن ملکوں کی عوام جو ہے وہ باشعور ہوتی ہے. پاکستان چونکہ ایک ایسا ملک ہے جہاں پر ابھی لٹریسی ریٹ اس حد تک زیادہ نہیں ہے. پاکستان کا لٹریسی ریٹ 60% کے لگ بھگ ہے، اور 40% لوگ ایسے ہیں جو کہ ان پڑھ ہیں، اور وہ لوگ بڑی آسانی کے ساتھ ایسے لوگوں کے پراپیگنڈا کا شکار ہو جاتے ہیں جو کہ ملک کے مخالف چیزوں کو لے کر چلتے ہیں. جب تک ڈیمانڈ ریز نہیں کریں گے وہ ہمیں چیزیں نہیں ملیں گی. جیسا کہ ملک صاحب کی نظم میں بھی آپ نے دیکھا کہ ان کا مرکزی خیال یہ تھا کہ عوام کو جاگنا ہوگا، عوام کو باشعور ہونا ہوگا، کہ جب تک عوام کسی چیز کا مطالبہ نہیں کرے گی اس وقت تک وہ چیزیں نہیں ملیں گی. اب دیکھیں کہ منڈی بہودین کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو منڈی بہودین کے مسائل کی جیسے بات کی، بات لوکل لیول پہ آ گئی، وہ تھوڑا سا ٹچ دے کے واپس اسی پوائنٹ پہ چلا جاؤں گا کہ یہاں پر ایسے ہوتا رہا ہے کہ فیصل آباد بنا دیں گے منڈی بہودین کو. صاحب میں آپ کی بات انٹرپٹ کروں گا. 7:45 چھوٹی سی کمرشل بریک کا ٹائم، اور پھر آپ کی بات کو ہم آگے لے کے چلیں گے کیونکہ لوکل مسائل پہ مزید بات کریں گے. جی سامعین، آپ سن رہے ہیں ہمارا منڈی بہودین FM 98. چلتے ہیں کہ کمرشل بریک کی طرف. سنتے رہیے ہمارا منڈی بہودین FM 98. It's 7:45 p.m. This time check is brought to you by رشید شاپنگ سینٹر، جہاں سے آپ کو ملے دلہا اور دلہن کی مکمل خریداری کے لیے لوکل اینڈ امپورٹڈ کاسمیٹک، میک اپ کا مکمل سامان، لیڈیز اینڈ جینٹس گھڑیاں، اسٹڈ، شیونگ کٹ، برائڈل پرس، شولڈر بیگ، امپورٹڈ پرفیوم، باڈی اسپریز، سیلون اور بیوٹی پارلرز کے مکمل پروڈکٹس کا مرکز. برائڈل کی خوبصورتی کے لیے انڈین جیولری، اسٹائلش وگ اور ہیئر پروڈکٹس کی مکمل ویرائٹی، فیشیل، اسکن پالش، مینیکیور اور پیڈیکیور پروڈکٹ، چوڑیاں، موٹاپا اور اسٹریچ کے نشان ختم کرنے کی اوریجنل پروڈکٹس. تمام کمپنیز کی پروڈکٹس کوالٹی کی گارنٹی کے ساتھ کمپنی ریٹ پر حاصل کریں. رشید شاپنگ سینٹر، بانو بازار، منڈی بہودین. 0546501495. اتنا اترا ہوا چہرہ. میں ناراض ہوں سب سے، کوئی میرے ساتھ کھیلنے ہی نہیں آتا. ارے تو اپنا گیم الگ بنا لیتے ہیں. 1 2 1 2 3 shake it, twist it, تھوڑا mix it. انرجی بڑھا لو، سر کو گھما لو اور بنا لو کولڈ طوفان. ملک، کیلشیم، پروٹین اور روح افزا سے بنا دودھ. روح افزا، انرجی والا فن. ضلع منڈی بہودین میں سب سے پہلا اور مستند ادارہ عبداللہ نیوٹریشن اینڈ الحجامہ. الحجامہ سنت نبوی ہے. خواتین کے لیے لیڈی حجامہ تھراپسٹ کی سہولت کا باقاعدہ آغاز ہر اتوار صبح 10 سے مغرب تک، جہاں پر ڈپریشن، شدید سر درد، حافظے کی کمزوری، کندھوں اور گردن کا کھچاؤ، گردش کیکا، گنجا پن، جوڑوں کے درد اور سوجن، معدے کے مسائل، بلڈ پریشر، تندرستی، توانائی اور چستی کے لیے آج ہی رابطہ کریں. انگلینڈ سے کوالیفائڈ ڈاکٹر یاسر صدیق سے عبداللہ نیوٹریشن اینڈ الحجامہ، میزان بینک چوک، وارڈ نمبر 5، سٹی سینٹر پلازا، منڈی بہودین. 0336 50 480. اور چاچا روشن ایڈا پریشان کیوں بیٹھا ہے؟ اسٹڈی ویزے تے یورپ کرنا ہے، ایجنٹاں کولوں دھکے کھا کھا کے
ਚਾਚਾ ਤੂੰ ਚੱਲ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਯੂਨੀਕ ਕੰਸਲਟੈਂਸੀ ਵਾਲਿਆਂ ਕੋਲ, ਜਿਹੜੇ ਸਿੱਧੀ ਤੇ ਸੁਥਰੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਉਹ ਅਮਰੀਕਾ, ਜਾਪਾਨ, ਤੁਰਕੀ, ਮਲੇਸ਼ੀਆ, ਇੰਗਲੈਂਡ, ਇਟਲੀ, ਜਰਮਨੀ, ਫਰਾਂਸ, ਆਸਟ੍ਰੇਲੀਆ ਤੇ ਯੂਰਪ ਦੇ ਸਾਰੇ ਮੁਲਕਾਂ ਦਾ ਸਿਰਫ 20 ਦਿਨ ਵਿੱਚ ਯਕੀਨੀ ਵੀਜ਼ਾ ਲਗਵਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। नो आयट, नो बैंक स्टेटमेंट, मैट्रिक ਤੇ ਅੰਡਰ ਮੈਟ੍ਰਿਕ ਦੋਵੇਂ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਨੇ। तमाम मुल्कां दे विजिट दी फाइल और इंफॉर्मेशन वास्ते राब्ता करो। इस तो इलावा आइट्स और इंग्लिश लैंग्वेज कोर्स करने वास्ते तशरीफ ले आओ। यूनिक कंसल्टेंसी, साकी प्लाजा, चीमा चौक, मंडी भाउद्दीन, सैफुल्ला 344 5481 842। अरे नजमा, इतनी जल्दी में किधर जा रही हो? बाजार जा रही हूँ कपड़े खरीदने। ओहो, बाजार जाने की क्या जरूरत है? हसन कलेक्शन लाया आपके लिए। खाड़ी, मारिया बी, पॉपुलर, महक ब्रांड, जे डॉट, निशाद, सतरंगी के खूबसूरत और दीदा जेब डिजाइन। अपनी मर्जी का डिजाइन सिलेक्ट करें और हमारे आउटलेट से सस्ते तरीन रेट्स पर हासिल करें। मजीद मालूमात और डिजाइन हासिल करने के लिए हसन कलेक्शन, 6C स्ट्रीट, हाउस नंबर 385, सूफी सिटी, मंडी भाउद्दीन। 03488220 सरदार सन्यासी दवाखाना के माहिरीन प्रोफेसर्स की अनथक कोशिशों और तहकीक के नतीजे में आज के इस दौर में देसी तरीका इलाज में उभरता हुआ नाम सरदार सन्यासी दवाखाना। मर्ज हुआ कैसे ही क्यों न हो, इनका इलाज अब महीनों में नहीं दिनों में। हेपेटाइटिस बी और सी, जोड़ों के दर्द, गैंठिया, खारिश, शुगर, मोटापा, छोटा कद, कील छाइयाँ, बालों का गिरना, बवासीर, पुराना नजला जुकाम, घेरा, लिकोरिया, पांचपन, हैज की खराबी, पुरानी खांसी, कमजोर और लाइलाज मरीजों के कामयाब इलाज के लिए आज ही राब्ता करें। सरदार सन्यासी दवाखाना, कॉलेज चौक, डाकखाना रोड, बिल मुकाबिल GPO, मंडी भाउद्दीन। 0324 621 69। जी सामीन, 7:49, थोड़ा सा टाइम जो है प्रोग्राम का बाकी रहता है और लोकल मसाइल पे हम बात कर रहे थे। तो हमने अंजुमन ताजरान का जो रोल है उसकी बात की, बिजली की लोड शेडिंग की बात की और कोशिश की कि हमारी आवाज़ इस प्लेटफॉर्म से हुक्मरानों के कानों तक पहुँचे। मलिक साहब, इसी तरीके से अगर आप ट्रैफिक की जो रवानी है उसको देखें, आपने भी एक्सपीरियंस किया होगा। जाहिर है इस शहर के अंदर दिल नहीं करता गाड़ी निकालने को, क्योंकि मोटरसाइकिल के ऊपर तो फिर भी आप दाएं बाएं कहीं ना कहीं से निकल जाते हैं, लेकिन गाड़ी में आप फंस जाते हैं। इसी तरीके से तजावजात का जो है कहाँ तक आप बेहतर देखा भी होगा, बहुत बुरा हाल है और रोड खुली हैं, लेकिन हम दुकानदारों ने, रेहड़ी बानों ने इतना ज़्यादा फैलाव कर लिया है कि वहाँ से पैदल चलना भी बड़ा महाल हो जाता है। तो ये ट्रैफिक के हवाले से क्या तजवीज़ देना चाहेंगे आप? जी, मेरा आप यकीन करें डेली का एक्सपीरियंस है। मैंने बच्चों को पिक एंड ड्रॉप करना होता है स्कूल, तो यकीन करें इतनी बेहंगम ट्रैफिक, और ख़ास तौर पे जो हमारे जो स्कूल टाइमिंग है वो जैसे हमारे शहर के दोनों फाटिक हैं और आगे उससे जो चौक है नगीना सैनमे वाला, और इधर आप आ जाएं, पीछे आ जाएं, सात सिरे पे आ जाएं, किंग मोड़ आ जाएं, यानी कि हमारे जो एक तो हमारा शहर भी आपको पता कितना सा है, ट्रैफिक इतनी बेबहा डेली। यकीन करें इस चीज़ का सोचा भी जाता है कि यार ये ट्रैफिक डेली बढ़ रही है, लेकिन अभी तक इस पे कोई जो है ना जी अमल दरामद नहीं हो रहा ताकि हमारे शहर के लोग आसानी से सफ़र कर सकें। एक तो हमारा भी कसूर है जी इसमें, हम किसी दूसरे को उसका राइट जो है ना जी देने के लिए तैयार नहीं है। आप यकीन करें मेरा डेली का तजर्बा है इस बात का, लोग आप इंतहाई टेंशन में वहाँ से गुजरते हैं जब ये ट्रैफिक का मसला बनता है। अगर शहर वालों का एक दूसरे से कोई ताल्लुक ना हो, वहाँ पे एक दूसरे के हम गिरेबान पकड़ते देखें डेली, मतलब जो है ना जी, तो वहाँ पे कोई मैनेजमेंट के लिए कोई सार्जेंट नहीं होता, कभी होता है कभी नहीं होता। तो मैंने DC अली बसरा साहब से रिक्वेस्ट भी की थी कि आप कम अज़ कम स्कूल टाइमिंग के दौरान आप जो है वहाँ पे जो है ट्रैफिक वार्डन मौजूद होने चाहिए ताकि आसानी से लोग सफ़र कर सकें। और फिर दूसरा एक और भी चीज़ बढ़ा है कि हमारे शहर में ये जो जानवर हैं, गायें जो हैं, ये आम सड़कों पे फिरती हैं, तो वो भी एक हादसात का सबब बनती हैं। तो ये चीज़ें भी हैं जी, इन चीज़ों को भी देखना ज़रूरी होगा। और ख़ास तौर पे मैं फिर बार बार कहूँगा, सिग्नल नहीं है हमारे शहरों में, वो होने चाहिए ताकि लोगों पर कम अज़ कम इस चीज़ का शऊर हो।
پھر ایک ہماری تربیت ہونی چاہیے. ہم جب دوسرے بڑے شہروں میں جاتے ہیں, کیونکہ ہمیں عادت نہیں ہے سگنل پہ رکنے کی, ہمیں پتہ ہی نہیں سگنل کیا ہوتا ہے, وہاں پہ بھی ہم حادثات کا سبب بنتے ہیں. تو اس چیز کا میں یہ کہنا چاہوں گا حکمرانوں سے, آپ اس چیز پہ توجہ دیں, اور شہریوں کو بھی خصوصی بات کہوں گا کہ خدا را آپ بھی خیال کریں, ایک دوسرے کا رائٹ دیں تاکہ یہ مسائل نہ بنے. اور ایک چیز اور میں ایڈ کرنا چاہوں گا, یہ ہمارے بھائی ہیں رکشے والے, ظاہر ہے یہ روزگار کے لیے نکلتے ہیں, لیکن خدا را میں ان کو کہتا ہوں یہ روڈ پہ کھلا بارود ہے, یہ جب کسی کو لگتا ہے تو یہ نقصان پھر اگلے کا ہی ہوتا ہے, ان کا کچھ نہیں جاتا. تو ان کا بھی چیز کا خیال رکھنا چاہیے. چھوٹے چھوٹے بچے رکشے چلاتے ہیں اور اتنی سپیڈ سے, ان کے نہ اشارے ہوتے ہیں, انہوں نے بازو بس ایسے کر دینی ہوتی ہے, بس وہ آگے پھر وہ جانے. تو یہ وہ چیزیں بازو بھی مرضی سے کرتے ہیں, ورنہ وہ بڑے آرام سے ایک دم دائیں مڑ جاتے ہیں. بالکل ایسے ہی. امجد صاحب, آخر میں آپ یہ ٹریفک کے حوالے سے, ظاہر ہے شعور تو پھر اللہ تعالیٰ ہماری قوم کو اور مجھے آپ سب کو دے, لیکن تجاویز کیا دینا چاہتے ہیں ٹریفک سگنلز کے علاوہ؟ وہ ہم بارہا بہت ضرورت ہے. کنگ روڈ چوک, ست سرا, کالج چوک اور شہر کے اندر دیگر کیا تجاویزات جو ہے اس حوالے سے آپ کے دن جو ہے یہ 1993 میں اس کو ضلع کا درجہ دیا گیا تھا, اور 1993 سے لے کر اب تک آپ کی ریشو دیکھیں تو اس میں کتنا اضافہ ہوا ہے, اور اس میں اگر گاڑیوں کی تعداد دیکھیں تو اس میں کتنا اضافہ ہوا ہے. لیکن اس کے برعکس اگر آپ دیکھیں کہ اس شہر میں روڈز کتنے کھلے کیے گئے ہیں یا کتنے نئے روڈز تعمیر کیے گئے ہیں, کوئی فلائی اوور بنایا گیا ہے, کوئی انڈر پاس بنایا گیا ہے, تو آپ کو پتہ چلے گا کہ یہاں پر نہ کوئی روڈ بنایا گیا, نہ کوئی کھلا کیا گیا, نہ کوئی انڈر پاس, نہ کوئی اوور ہیڈ برج. تو یہ سارے مسئلے ہیں, اور آبادی بھی بڑھ رہی ہے, گاڑیاں بڑھ رہی ہیں. اب مسئلہ صرف یہ ہے کہ وسائل اگر نہیں ہیں تو اس کو مینجمنٹ کے ذریعے کچھ بہتر کیا جا سکتا ہے, لیکن بدقسمتی سے جو ہماری انتظامیہ اب تک کی رہی ہے انہوں نے بھی کوئی کوشش نہیں کی اس کو بہتر کرنے کی. کیونکہ اگر منڈی بہاؤالدین کے جو مختلف روڈز ہیں وہاں پر ون وے کر دیجئے تب بھی معاملات ٹھیک ہو سکتے ہیں. جیسا اگر آپ چیما چوک سے آتے ہیں, چیما چوک سے آگے کالج چوک کو جو گاڑی آتی ہے وہ ون وے ہو جائے, اور جو ایگزٹ ہے وہ ڈاکخانہ روڈ سے اور یہ جو جیر روڈ ہے حاکم مال کے آگے سے ہوتے ہوئے گزر جائے اور ایگزٹ کر جائے. اس سے کافی بہتری آئے گی, اس سے جو ہے وہ کم از کم جو ٹریفک جام ہوتی ہے وہ نہیں ہوگی. دوسرا جو بڑے بڑے پلازاز ہیں, بڑے بڑے جو پلازے بنے ہوئے ہیں ان کی پارکنگ بالکل نہیں ہے, وہاں پر سختی ہونی چاہیے. وہ کیسے پلازے بن گئے ہیں, اگر انہوں نے بنا دیے ہیں تو کم از کم ان کو مینج کریں کہ وہاں پر جو ہے وہ ٹریفک جام نہ ہو اور لوگوں کو آسانی ہو. 15 منٹ کا جو سفر ہے اس کے لیے گھنٹہ لوگوں کو ذلیل ہونا پڑتا ہے. اسکولوں سے بچے لے کے جانے ہوتے ہیں یا واپس گھر لے کے جانے ہوتے ہیں, تو اس صورت میں بھی بڑے حاضر ہوتے ہیں. تو اس لیے انتظامیہ اپنی مینجمنٹ کو بہتر کرتے ہوئے ایسی پالیسی بنا دے جس کو ون وے کر دے کچھ سڑکوں کو, تاکہ کچھ ٹریفک جو ہے وہ کنٹرول ہو سکے. جی سامعین, جب تک ہم خود قوانین پہ عمل نہیں کریں گے اور پھر جو ٹریفک کے لیے وہاں پہ لوگ موجود ہیں جن کو ٹریفک اہلکار آپ کہہ لیں, وارڈنز ہو گیا یا سارجنٹ, جب تک وہ عمل نہیں کروائیں گے تب تک ٹریفک کا بہاؤ اسی طرح الجھتا رہے گا. اور یقین مانیے گا کتنے گھنٹے جو ہے ساتھ صرف ٹریفک بلاک ہو جاتی ہے, لوگ بیچارے رسوا اور ذلیل ہو جاتے ہیں. لیکن ساتھ ساتھ میں بھی یہ بھی ایڈ کروں گا کہ ہم خود بھی اس میں شامل ہوتے ہیں, جو ہے پوری لائن لگا لیتا ہے. بہرحال ہمیں بھی خود چاہیے کہ اپنے آپ کو ٹھیک کریں, اور ٹریفک جو وارڈنس یا دیگر جو ایجنسیز ہیں, جو بھی لوگ ہیں, اپنا کام کریں تو چیزیں اور بہتر ہوتی جائیں گی. جی سامعین, یہ تھا آج کا پروگرام گرد و پیش. اس کے ساتھ ہی مجھے ملک فاروق اور امجد حسین چشتی کو ہمارا منڈی بہاؤالدین FM 98 کے لائیو اسٹوڈیو سے دیجیے گا اجازت. پاکستان زندہ باد. شہر منڈی بہاؤالدین زندہ باد.